अस्सलाम वालेकुम। तो बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। तहद्दे नज़र फैले हुए सुनहरी गंदम के खेत जिन पर सूरज पिघलता हुआ था। इक्का दुक्का मकई के भरे भरे खेत आते तो नज़रों को ज़रा सा सुकून का एहसास होता। तवील सड़क अगरचे पक्की थी मगर ऐसी बारीक खाक से भरी कि गाड़ी के पहिए धंस जाएं। गाड़ी के चलने से मिट्टी के बादल उड़ते और इर्द गिर्द का सारा मंजर धुंधला हो जाता। अभी अप्रैल का वक्त था मगर गर्मी ऐसी कि गाड़ी का एसी भी काम करना छोड़ चुका था। तवील बोरियत भरे सफ़र ने गोया सबको जिस्मानी ही नहीं ज़हनी तौर पर भी थका दिया था। जैन ड्राइवर के साथ वाली सीट पर ऊँघ रहा था। जुनैद कुछ देर से इधर उधर डोलता रहा, फिर आराम से इसके कंधे पर सर रखकर खराटे लेने लगा। माहीन थोड़ी देर पहले कमज़ोर कंधे पर यह बोझ सहारे बैठी रही, फिर कंधा शल हो गया। सियाह घूर आंखें नींद से बोझल होने लगी तो इसने कसमसा कर अपनी मुश्किल का ऐलान किया। तब पास ऊँगती कुदसिया की आंखें खुली। उन्होंने जुनैद को परे धकेलकर इसे गोद में समो लिया। इसने आंखें तो बंद कर ली मगर सफ़र में नींद कहाँ। ज़हन में गाड़ी आगे को और मंजिल पीछे को भाग रहे थे। दिमाग अलग चकरा रहा था। तभी हॉर्न की तेज आवाज ने इनको हड़बड़ा दिया। एक बैलगाड़ी अपने सुस्त रफ्तार सफर के साथ इनका रास्ता रोक रही थी। ड्राइवर हॉर्न पर हाथ रखकर भूल गया मगर ना बैलों के कानों पर जूं रेंगी ना बैल पाले पर। लड़कों ने शीशा नीचे करके हा हा हाहाकार मचा दी। मट्टी खाक मुंह में जाने लगी तो कुदसिया ने ठीक ठाक डांटा मगर वो शीशा तब चढ़ाने पर आमादा हुए जब करीब के किसी खेत से एक कुत्ता निकला और गाड़ी के साथ साथ भागने और भौंकने लगा। सियारों की कतार एक खेत से निकली और दूसरे में जा चुपी। आ जाओ माही को काट लो, माही को काट लो। वो दोनों बंद शीशों के पीछे शोर मचाने और मुंह चढ़ाने लगे। माही तो मंदी मंदी आंखों से सारा मंजर देख रही थी। डर कर कुदसिया की गोद में घुसकर अबाई में मुंह छुपा लिया। डर से आंखें मिच गईं। नन्हा सा दिल काम काम किया। कमबख्तो क्यों इस मासूम की जान निकाले रखते हो। कुदसिया ने पास उछलते जुनैद की गुद्दी पर हाथ रसीद किया। तभी बैल वाला मुराकबे से बाहर आया। मुड़कर बेजारी से गाड़ी को देखा, फिर बैलों को हंगार पुकार कर एक तरफ किया तो गाड़ी जन से आगे बढ़ गई। खेतों के बाद बागात का सिलसिला शुरू हो गया। नारंगी और माल्टे के उजड़े हुए बाग, आम के घने दरख्त जिन पर बोर आ गई थी। छोटी गदले पानियों वाली नहर अबूर करके गाड़ी वहां जा खड़ी हुई जहां घने लंबे दरख्तों में घर पुराना वसी व रीस घर था जिसकी वीरान चार दीवारी की ईंटें उखड़ उखड़ कर जगह जगह छोटी छोटी ढेरियां बन गई थी। गेट लकड़ी का और ऐसा खस्ता कि खोलते ही पानी में आ जाए। जहां इनकी गाड़ी रुकी वहां ऊंची लंबी टाहिलियों के साए में चारपाइयां बिछी थी जो खाली थी। बच्चों की मतलाशी मुतजस्सिस निगाहें इस अजनबी माहौल में बहुत कुछ तलाश कर गईं। सुख छोटे बेरों से लदी बहुत ऊंची और कदीम बेरी जिसकी मोटी जड़ बहुत दूर तक फैली थी। लीमों के बहुत से पौधे इनके कद से भी बड़े। कच्चे लीमों से भरे हुए थोड़ी दूर काले शहतूतों से लदे पेड़। उन्होंने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को कई इशारे किया। माही कुदसिया का हाथ हमें हैरान निगाहों से सब देख रही थी। गेट पार करते ही उखड़ी ईंटों वाला सहन जिसकी आखिरी कोने में सुख चैन का बेहद घना पेड़ बुजुर्गाना खामोशी के साथ आने वालों को तकने लगा। क्यारियां में सूखी खुदरू बेलें, गर्मी से सड़ी पीली खुश्क घास के तिनके, गोल बरामदे के कोने में खुला सा किचन जिसकी बड़ी सी खिड़की सेहन की तरफ और दरवाजे पर बरामदे में खुलता था। फिर सब जालीदार दोहरे दरवाजों वाला बड़ा सा कमरा, फर्श और दीवार पुराना टूटा फूटा फर्नीचर था। इनका सारा सामान ऊंधा सीधा 3 कमरों में भरा था। पुप्पो पानी कहते कहते माही ने हलक में कांटे उगने लगे। पुप्पो पानी कहाँ से देती। ऊंधा पड़ा कूलर, सेहन में लगे नलके की सूखी हत्ती, बयाबान किचन जिसके एक खाने में मिली अपने 4 बच्चों के साथ इस्तराहत फरमा रही थी। उन्होंने तेजी से खाना बंद कर दिया। पुप्पो पानी, अरे कहाँ से दूं पानी, यहाँ तो लगता है करबला में आए हैं। वो हैरान परेशान बरामदे में एक कुर्सी साफ करके बैठ गई। हल्के से पी आओ। जुनैद ने शरारत से माही का कंधा हिलाया। वक्का राह। कुदसिया की घूर की पर फौरन दफा हो गया। कुदसिया की नज़र माही की कमलाई सूरत पर पड़ी। कबीर ओ कबीर, उन्होंने ड्राइवर को पुकारा जो इनका सामान लेकर आ रहा था। गाड़ी में जो पानी की बोतल है वो ले आओ। वो तो लड़कों ने पी ली। मुझे बे दे दो खून बहन के लिए ना छोड़ सके। जाओ अपने साहब को बुलाओ। हमें क्या यहाँ प्यास से मारने के लिए बुलवाया है। कबीर तेजी से सेन पार कर गया। अभी पानी आ जाएगा। उन्होंने माही के साथ साथ खुद को तसल्ली दी और सर पकड़कर बैठ गई और इस वक्त तक बैठी रही जब तक कबीर अपने साहब को ढांढ कर लेना आया। आगे तुम लोग, उन्होंने खुश दिली से कहते हुए माही के सर पर हाथ रखा। जवाबन कुदसिया ने खा चली नजरों से मजाजी खुदा को घूरा। वक्के बक्के का सा देखने लगे। आपको भेजा था कि कुछ इंतजाम कर लें। ढंडार किचन कमरे, ऊंधा सीधा सामान, पीने को पानी का एक घूंट नहीं। बच्चे प्यास से मर रहे हैं। मट्टी भी थी, फ्रिज चलवा लिया होता, किसी को बुलवा कर साफ ही करवा लेते। आखिर आप यहाँ करते क्या रहे हैं। उन्होंने टसपटा कर पहले अपने रतन का जायजा लिया, फिर बिगड़ कर बोले, मैं क्या फारिग बैठा हूँ। सो बिखेड़े हैं और जो पीछे आ रहे हैं इनका क्या करूँ। कुदसिया कसमसा कर गोया हुई तो उन्होंने सर गुजाया, गौर किया, फिर फैसले कुन लहजे में गोया हुई, फ़ोन करना आज ना आए।
جن کے ہاتھ بکنگ پکی ہے، سامان لیے دروازے پر کھڑے ہیں، فون کر دوں انہیں؟ ایسا کریں یہ کولر اٹھا کر سر پر دے ماریں، اگر میرے خون کی جگہ پانی کا فوارہ پھوٹا تو ان معصوموں کی پیاس تو بجھے گی۔ انہوں نے ماہی کو جو سر اٹھائے پپا کو دیکھ رہی تھی کھینچ کر گھٹنے پر بٹھایا، پھر منہ پر آنچل رکھ کر پھونک پھونک کر اولاد دی۔ تپتی دوپہر، طویل سفر کی تھکن، گھر بدری، نامساعد حالات سب نے مل ملا کر آنسوں سے رلا دیا۔ وہ جھنجھلا کر پلٹے اور کبیر کو آوازیں دینے لگے جو قریب ہی کھڑا صاحب کی تواضع ہوتا دیکھ رہا تھا۔ بوتل کے جن کی طرح حاضر ہو گیا۔ اٹھاؤ کولر۔ وہ کولر اٹھا کر پیچھے پیچھے ہو لیا۔ صبر آزما انتظار کے بعد ٹھنڈا ٹھار پانی اور کھانے کے ٹرے لیے وہ جمیلہ اور 2-4 بندوں کے ساتھ لوٹے۔ تب تک قدسیہ ایک کمرے میں تھوڑی جھاڑ پونچھ کے بعد چرپائی بچھائے دوپٹے سے پنکھا جل رہی تھی۔ ماہی ان کے قریب آڑی ترچھی لیٹی تھی۔ ایک بندہ تالا کھولنے میں لگ گیا تو دوسرے کمروں میں گھس گئے۔ لڑکے نہ جانے کہاں غائب تھے۔ میاں نے پہلے نہ بتایا ورنہ گھر ہی ٹھیک ٹھاک کروا دیتی، تو یہ کیسے اجاڑ گھر میں لا بٹھایا؟ نہ کھانا نہ ناشتہ۔ ٹھنڈا پانی پی کر اور کچھ چھینٹے منہ پر مارنے کے بعد ہوش ذرا ٹھکانے۔ تم ٹھیک تو رہی نہ جمیلہ؟ ہاں شکر اللہ کا شکر ہے۔ اور کمر پر چارپائی لا دے۔ دوبارہ کمرے میں آئیں۔ ان کے روبدار وجود میں اب بھی جوانوں کی سی پھرتی تھی۔ انہوں نے کئی سال ان کے پاس بتائے تھے۔ ابھی 2 سال قبل سب چھوڑ چھاڑے اپنے بیٹوں کے پاس آئیں۔ ماہی خالی پیٹ اتنا پانی مت پیو، پیٹ میں درد ہوگا، بھائیوں کو بلاؤ کھانا کھا لیں۔ یہ ماہی تو ویسی کی ویسی سوکھی ہے، ذرا جو ماس بوٹی آئی ہو۔ ماہی نے باہر نکلتے یہ جملہ سنا اور جل گئی۔ ویسے یہ گلبرگ کا بنگلہ چھوڑ کر یہاں آنے کی کیا سوچی؟ ابھی تو بچے بچیاں پڑھ رہے ہیں، ادھر بھی اچھے اسکول کالج ہیں، پر لاہور سے مقابلہ کہاں؟ کیا بتاؤں باجی، جمیلہ نصیب ہی مارے نکلے۔ قدسیہ نے 8 آنسو روئے۔ انہی آنسوں میں داستانِ غم سنائی جس میں دونوں بھائیوں کی فیکٹری کھولنے کی کوشش، نہ تجربہ کاری، سب سرمایہ کا ڈوبنا اور گھر بکنے تک سب کچھ شامل تھا۔ اگر یہ آبائی گھر اور آبائی زمین نہ ہوتی تو در در کی ٹھوکریں کھاتے بھوکوں پھرتے۔ دونوں بھائیوں کی اولادیں اب بھی زیر تعلیم تھیں۔ انہیں چھوڑ چھاڑ اس گھر میں آنا پڑا جسے کبھی پلٹ کر دیکھا بھی نہ تھا۔ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد اگر وہ 8 آنسو نہ روئیں تو کیا کرتی؟ خواہ مخواہ کی نحوست سڑک پر تو نہیں بیٹھی ہو؟ ناصر صاحب جو ابھی اندر آئے تھے انہیں تاؤ آ گیا۔ یہ رونے دھونے کی بجائے کچھ سامان ہی سیٹ کروا لیتی۔ اجازت ہو تو روٹی منہ میں ڈال لوں؟ قدسیہ نے جل بھن کر کہا۔ اجازت ہے۔ شاید عرصے بعد بیوی نے اجازت مانگی تھی۔ وہ جواب بے نیازی سے دے کر باہر نکل گئے۔ تم لوگ کہاں ڈولتے پھر رہے ہو؟ انہوں نے اندر آتے زین اور جنید پر غصہ اتارا جو کھانے کا نام سنتے بھاگتے آئے تھے۔ بھنی ہوئی مرغی، گھی میں تربتر تندور کی روٹیاں، آم کا اچار اور سردیوں کا میوہ والا زردہ، سب نے سیر ہو کر کھایا۔ مٹھی لسی، یہ سارا تمام جمیلہ نے کیا تھا۔ کھانا کھاتے ہی تھکن اود کر آئی، تب بھی ایک بندہ پنکھا اٹھائے آیا۔ لائٹ تھی تو پنکھا پہلے ہی لگا دیا ہوتا، اتنی گرمی میں کھانا کھایا ابھی چالو کی ہے، وہ کہہ کر چلا گیا۔ پنکھے کی ہوا گرم لیکن غنیمت تھی۔ سب یہاں وہاں لڑکنے لگے۔ قدسیہ کی پلکیں بھی جڑنے لگیں۔ جمیلہ ایک چارپائی اور لے آئیں جس پر دونوں لڑکے لیٹ گئے۔ ماہی بھی دبا کر قدسیہ کے قریب لیٹ گئی۔ نئی جگہ تھی، اسے ڈر بھی لگ رہا تھا۔ سب تو لمحوں میں بے خبر ہو گئے۔ اسے تو نئے گھر میں نیند ہی نہ آتی، لیکن دھیرے دھیرے تھکن کی وجہ سے وہ بھی غافل ہو گئی۔ ماہین کی آنکھ اس وقت کھلی جب دھرتی کے جلتے بدن پر سرمئی شام نے آنچل کا سایہ کیا۔ آوارہ مزاج پرندے گھر جانے کو بےتاب ہوئے تو آسمان کی خاموشی ان کے پروں کی سرسراہٹ سے ٹوٹ کر بکھرنے لگی۔ کوئی اس کے پیر کے تلوے پر گدگدی کر رہا تھا۔ وہ کسمسائی، پھر پٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ بھیا، خوشی سے اچل کر بیٹھی تو اسفد نے اسے بازوں سے پکڑ کر چارپائی پر کھڑا کر دیا۔ بلی ابھی تک سو رہی ہے، پھر دودھ کون پی گیا؟ انہوں نے اپنے مخصوص انداز میں چھیڑا تو وہ مسکرا دی۔ انہوں نے اسے کمر سے اٹھایا اور نیچے اتارا۔ چلو باہر نکلے، اب یہاں کون سوتا ہے؟ وہ باہر نکلی تو صحن میں رونق لگی تھی۔ چارپائیاں بچھی تھی۔ نازنین اور نرمین نے ٹوٹا پھوٹا صحن پانی بہا بہا کر صاف کر دیا تھا۔ صحن کا فرش اپنی ساری گرمی نکال کر ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ سرمئی شام میں مٹی کی انوکھی خوشبو گھل مل رہی تھی۔ ناصر صاحب اور اکرم صاحب ایک چارپائی پر بیٹھے تھے، دوسری پر قدسیہ اور نفیسہ تھی۔ نفیسہ اور اکرم کو وہ زین، اسفند اور تانیہ کی طرح چچا اور چچی ہی کہتی تھی۔ تانیہ نازو آپی کے ساتھ بہت اٹیچ تھی، تبھی ماں کے ساتھ آنے کی بجائے نازو آپی کے ساتھ آئیں، جبکہ جنید کی یاری زین کے ساتھ تھی، سو وہ ان سے پہلے ہی بھاگ گیا تھا۔ اس وقت وہ سب نازو آپی، چچی فضا اور باجی جمیلہ کونے میں بنے مٹی کے چوکے میں آگ جلانے کی کوشش کر رہے تھے۔ چائے بنانے کا سامان اور پیالیاں قریب ہی دھری تھی۔ آگ کیا جلا رہے تھے؟ سب صرف شور مچا رہے تھے۔ بھئی گیس سلنڈر لانا ضروری ہے، اسفل ان کے پیچھے کھڑے کہہ رہے تھے۔ نازو آپی کے ہاتھ میں پھونکنی تھی، 2 پھونکیں مارتی، آنسو صاف کرتی، پھر بھی پھونکتی کسی اور کو نہ دیتی۔ دھوئیں کے بادل میں گھری، ذرا سا آگے کو جھکی، دوپٹہ گود میں آ پڑا تھا، بالوں کی چوٹی سامنے جھول رہی تھی۔ اسفن کی نگاہیں ان کی کسی ہوئی قمیض پر لگی راکھ اور ماتھے پر پسینے کی طرح بہنے لگی۔ ارے یہ بہت مشکل ہے۔ وہ کھانستی ہوئی پھونکتی پھینک کر سیدھی ہوئی تو کمر کے کساؤں میں خود بخود کمی واقع ہوگی۔ اسفن نے گھبرا کر یوں سب کی طرف دیکھا گویا اپنی چوری پکڑ جانے کا اندیشہ ہو، پھر ہاتھ سے پسینہ پہنچتے ہوئے بولے، نہیں بھائی، گیس سلنڈر ضروری ہوتا ہے۔ ہاں
یہاں ہم کھڑے ہیں نا، پسینے آپ کے چھوٹ رہے ہیں۔ نازو آپی نے تنک کر کہا، اتنی گرمی تو ہے۔ وہ کسیانی ہو کر بولے، یہاں آئس کریم نہ ملے تو لو ہم لاتے ہیں۔ وہ بھی میدان میں کود پڑے، ہاں ہاں انگلی کٹا کر شہیدوں میں شامل ہوں گے۔ ہو بھائی آپ چارپائی پر تشریف رکھیں، چائے ہم بنائیں گے۔ برآمدے میں ہنسی سب کو دکھا رہی تھی جب زین اور جنید بھاگتے ہوئے آ گئے اور اس کے ارد گرد دائرے میں ایک ٹانگ پر چھلنے لگے۔ یابا یمیا یمیا یواش مانشویا۔ ماہی گھبرا کر قمیض کا دامن چبانے لگی۔ وہ دیوانوں کی طرح کوئی جنگی رقص پیش کرتے اسے بھاگنے میں نہ دیتے تھے۔ تب اکرم صاحب نے چپل اٹھا کر للکارا، بدماشوں بدماش منٹ سے پہلے غائب ہو گئے۔ قدسیہ نے اشارے سے اسے پاس بلایا۔ وہ روتی ہوئی ان کے پاس آئی تو نفیسہ نے پاس کھڑی فضا کو جھڑک کر ایک طرف کیا، پھر سر پر ہاتھ مار کر بولیں، دیکھو یہ معصوم کا کیا بنایا ہے۔ فضا جھانک کر چھوٹا آئینہ اٹھا لی جس کے اکب میں چینی لڑکی کی تصویر تھی۔ اپنی ہائٹ قزائی دیکھ کر ماہین بلک بلک کر رو دی۔ اس کے پورے چہرے پر سیاہی نے لکیریں کھینچی تھی، بالوں کی پونی بالکل ماتھے کے اوپر تھی۔ نمی او نمی ادھر آؤ، نمی او نمی ماہی کا منہ دھلواؤ۔ ایسے مزے کی محفل چھوڑ کر آنے کو نمی کا دل نہ آتا تھا۔ بادل نخواسا اٹھ کر آئی، ماہی کا بازو پکڑ کر کھینچتی ہوئی نلکے تک لائی، صابن رگڑ رگڑ کر یوں منہ دھویا کہ سارا صابن آنکھوں میں چلا گیا۔ نہ جانے کیسی سیاہی تھی جو اترتی نہ تھی۔ وہ چھوڑ کر چلی گئی۔ ماہی نے چن چھپا کے منہ پر مارے، سرخ آنکھیں رگڑتی قدسیہ کے پاس چلی گئی۔ اسے زین اور جنید پر بہت غصہ تھا۔ عمرانی کمزوری اور بے بسی کا احساس زیادہ حاوی تھا۔ وہ جانتی تھی وہ ان شیطانوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ ہاں ہاں یہ سینگ تو اتار لو، فضا نے ہنستے ہوئے کہا تو ماہی نے اسے غصے سے گھورا۔ ہم عمر ہونے کے باوجود وہ دونوں کی آپس میں نہ بنتی تھی۔ قدسیہ اس کے بال ٹھیک کرنے لگی۔ سرمئی شام کے ساتھ مٹی کی انوکھی خوشبو میں چائے کی خوشگوار مہک شامل ہوگی۔ نازو آپی سب کو نیکی کنارے والے سفید پیالوں میں چائے سرو کرنے لگی، چائے جس میں لکڑی کی ہلکی سی کڑواہٹ کے ساتھ انوکھا ذائقہ تھا۔ رات کے کھانے کے بعد اسفند بھائی کا باکس کھل گیا۔ انہوں نے ساری عمران سیریز جھاڑ پونچھ کر الماری میں سجائیں۔ دوسری طرف اپنی کالج کی کتابیں، سب سے اوپر انگریزی کی موٹی سی ڈکشنری اور فیروز اللغویات رکھی۔ اپنے بیگ میں موجود اخبار جہاں اور انگریزی رسالوں سے اچھی اچھی تصویریں کاٹ کر الماری کے پٹ سجانے لگے۔ قابل اعتراض تصویریں پٹ کے اندر کی طرف لگا دیں۔ چھی کتنے گندے ہیں آپ۔ گورے ننگے کندھوں والی انگریز ہیروئن کی تصویر دیکھ کر نازو آپی نے ناک چڑھائی تو انہوں نے اجلت میں پٹ بند کر دیا اور ایک انگریزی رسالہ نازو کے سامنے رکھ دیا۔ یہ تصویر کاٹو۔ نازو نے ٹائٹل پر بنی تصویر کاٹی، گوند لگا کر انہیں تھما دی۔ اسفند نے وہ تصویر سب سے اوپر لگا دی۔ ماہی نے بےحد اشتیاق سے وہ تصویر دیکھی جس میں ایک سرسبز و شاداب سیب کا درخت تھا۔ ایک کٹار سیلا سیب درخت سے گر کر یوں گھاس میں پڑا تھا گویا ابھی تصویر سے باہر لڑک آئے گا۔ ایک سفید بلی پاس کھڑی اپنی کانسی آنکھوں سے کیمرے کو گھور رہی تھی۔ ماہی کو لگا اگر اس نے سیب اٹھانے کی کوشش کی تو بلی اسے کاٹ لے گی۔ تصویریں اب بس کریں، اوٹ پٹانگ عورتوں کی ہیں تو کیا پتا اس کی آنکھیں کتنی سحر انگیز ہوں۔ بالکل بالکل، وہ ایک دم ہنس پڑے۔ نازو اپی ہنستے ہنستے ذرا سا جھکی، ماہی کا منہ کھل گیا۔ اس سے قبل کہ وہ کچھ کہتی اسفند بھیا کرسی پر بیٹھ چکے تھے۔ ہائے ہائے نازو اپی، وہ ہنستے ہنستے دوہری ہوگی۔ انہوں نے کرسی پر گوند پھیلا دی تھی۔ نازو، اسفند کی دھاڑ پر نازو نے فوراً ڈفو چکر ہونا چاہا مگر اسفند نے بازو پھیلا کر اس کی چٹیاں کھینچ لی۔ ہائے اللہ، نازو اپی کے لبوں سے چیخ نکلی۔ وہ دوہری ہو کر اس کے کندھے پر جھک گئی۔ یہ کیا تھا؟ ہائے اللہ، چھوڑے میری چٹیاں، چھوڑے، میری پینٹ کا ستیہ ناش کر دیا۔ انہوں نے چٹیاں کو ہاتھ پر لپیٹ لیا۔ میں دھو دوں گی، وہ تو دھونا ہی پڑے گا ورنہ جرمانہ بھی دینا ہوگا۔ ان کی نگاہوں میں شرارت جاگی۔ مجھے درد ہو رہا ہے۔ نازو آپی کی آنکھیں ڈبڈبائیں، اور جو درد مجھے دیا ہے وہ… اسفند نے بہت قریب ان جلملاتی آنکھوں کو دیکھا اور آہستگی سے چٹیاں چھوڑ دی۔ نازو آپی روتے ہوئے باہر بھاگ گئی۔ ماہی نے کچھ حیران ہو کر اسفند بھیا کو دیکھا جو گمسم سے بیٹھے کھلے دروازے کو دیکھ رہے تھے۔ اعجاز کو تو لگتا تھا دماغ ہی الٹ گیا، گھر میں دل ہی نہ لگتا، کئی کئی دن گھر سے غائب رہنے لگے۔ اس چڑیا کے بچے کو کون سنبھالے؟ چاچیاں اپنے بچوں میں مگن رہتی، اللہ پالنے والا۔ ایک دن کئی ہفتوں کے بعد جو گھر آئے تو دونوں چاچیوں میں جنگ چھڑی تھی، ایک دوسرے کو تانے دینے میں مصروف۔ یہ بھول گئی کہ ننھی سی جان دودھ کے لیے بلک رہی ہے۔ اعجاز نے بیٹی کو دیکھا، سانولی سکھی مریل سی دھوپ میں پڑی ہے، مکھیاں اسے چاٹ رہی ہیں۔ اونہی اٹھایا، ویگن پکڑی، رات گئے بہن کے گھر پہنچے۔ پوچھا سنبھال لو کی؟ قدسیہ نے کلیجے سے لگا لیا۔ تب سے اب تک سنبھالے ہوئے، باپ کا دل چاہا تو برسوں پر چکر لگا لیا، نہ چاہا تو مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ نہ باجی جمیلہ اس کی آمد کا قصہ سناتے تھکتی نہیں تھی اور نہ وہ دونوں سنتے ہوئے کبھی کھلکھلا کر ہنسے۔ ایک دوسرے کو اشارہ کرتے وہ جزبوز ہو کر شرمندہ سی باہر نکل آئی۔ سب اپنے اپنے کمرے میں بھرے شکموں کے ساتھ کیلولا کر رہے تھے۔ باہر سنسان دوپہر پھیلی تھی۔ باہر کی خاموشی اس کے اندر کی خاموشی سے ہم آہنگ ہونے لگی تو وہ اوپر کی سیڑھیوں پر بیٹھ گئی۔ اس کا دل چاہتا باجی جمیلہ کو گالیاں دے، وہ کیوں جنید اور زین کو اس کے قصے سناتی ہے۔ سکھ چین کی شاخوں میں ہلکی ہلکی سی ہلچل ہوئی، مجھے بھی ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا۔ وہ اٹھی، اپنا بستہ تختہ کتابیں سنبھال کر باہر آ گئی۔ درخت کی چھایا میں
پٹسن کی بوری بچھائی، اس پر اپنی ساری چیزیں رکھ دیں۔ یہ ماہی کا گھر ہے۔ اس نے پتوں سے بوری کے گرد حد بندی کی۔ اس میں ماہی اپنی امی، پھر اسے یاد آیا کہ اس کی ماں اسے جنم دیتے ہی دنیا سے رخصت ہو گئی تھی۔ اس میں ماہی اپنے ابو اور دو بارہ رک گئی۔ باپ کے نام پر ایک شخص جو یاد آتا تھا، وہ ملگجے لباس، بڑی داڑھی والا دیوانہ سا مرد تھا۔ سردیوں کی ایک شام اچانک ہی آ گیا۔ قدسیہ اس کے گلے سے لگ کر روتی رہی، پھر کھینچ کر ماہی کو سامنے کیا۔ اپنی بیٹی سے تو ملو۔ اس نیم دیوانے شخص کی لاتعلق آنکھوں میں ہلکی سی چمک پیدا ہوئی۔ اس نے آہستگی سے بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہ جلدی سے باہر بھاگ گئی۔ بھیا جاؤ نا، کیا کھاؤ گے؟ وہ اپنی مٹی کے کھلونوں سے کھیل رہی تھی جو باجی جمیلہ نے اسے بنا کر دیے تھے۔ جب پپو اسرار سے اس نے پوچھنے لگی، وہ شخص چپ چاپ سامنے دیکھے جا رہا تھا۔ باجی جمیلہ کو تاؤ آ گیا۔ اے اعجاز پتر، اب بس کر، مرنے والی مر گئی، اب تو اس کی روح کو بخش دے۔ ایسی بھی کیا محبت، اولاد کی طرف دیکھ کر گھر بسا لے۔ لوگ تو کئی بیویوں کے کل پڑھ کر اگلے گھر لے آتے ہیں، تم ایک پر ہی پاگل ہو۔ زردہ پکا لو، بہت سے میوے والا۔ اس نے بغیر نظریں اٹھائے کہا۔ باجی جمیلہ بڑبڑاتی ہوگی۔ پھپھو خوشی خوشی زردے کی تیاری میں لگ گئی۔ ماہی نے کھیلتے کھیلتے نظر اٹھا کر دیکھا تو وہ اس کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے اشارے سے ماہی کو پاس بلایا۔ باجی جمیلہ بچے اغوا کرنے والے شخص کا جو حلیہ بتاتی تھی وہ ہو بہو وہی تھا۔ اس نے رخ ہی بدل لیا اور تھوڑی دیر کے بعد وہ شخص اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ یہ کیا ہے؟ وہ ایک گھوڑا ہاتھ میں لے کر پوچھ رہا تھا۔ گھوڑا؟ وہ آنکھوں میں نمی لیے آہستگی سے بولی۔ کچھ لمحے اس کی آنکھوں کا خوف دیکھتا رہا، پھر جا کر چارپائی پر لیٹ گیا۔ وہ اس سے خوف زدگی سے دیکھتی سارے کھلونے جھولے میں بھر کر اندر بھاگ گئی۔ لو بھیا، ست رنگے میوے سے بھرے زردے کی بھاپ اڑاتی پلیٹ سامنے آ گئی۔ ہاتھ دھو کر آتا ہوں۔ قدسیہ کچن میں جا کر کام نپٹانے لگی۔ جب واپس آئی تو ست رنگے زردے کی بھری ہوئی پلیٹ پر مکھیاں بنبھنا رہی تھی۔ جانے والا چلا گیا تھا۔ اس نے چونک کر دیکھا، وہ دونوں فرار ہونے والے باغ میں جا رہے ہیں۔ چلو گی؟ زین سر پر کھڑا پوچھ رہا تھا۔ چھوڑو اس کو۔ جنید نے کچھ کہنا چاہا، زین نے اس کا ہاتھ دبا کر دوبارہ پوچھا۔ وہ فوراً کھڑی ہو گئی۔ ان دونوں کے ہاتھ میں ریکٹ تھے۔ چلو کچن سے نمک اور مرچ ملا کر لاؤ، انبیاء کھائیں گے۔ زین نے لالچ دیا۔ وہ کچن کی طرف دوڑی۔ دیکھو شور نہ کرنا۔ اس نے ایک ایک کر کے نمک اور مرچ کے ڈبے اتارے، ایک کاغذ کی پڑیا میں لا کر پڑیا بند کرنا چاہی تو سارا نیچے گر گیا۔ اس نے جلدی جلدی دوبارہ مطلوبہ چیزیں لی اور باہر کی طرف بھاگی۔ شاباش، سنبھال کر رکھو۔ آم کا گھنا باغ تھا، سبز بے تحاشا گھاس، ٹہنیوں پر چہچہاتے پرندے طوطے کتر کتر کیریاں نیچے پھینک رہے تھے۔ رنگ برنگی چڑیاں گھاس پر پھدک رہی تھیں، کئی تتریاں اس کے آس پاس منڈلانے لگیں۔ اسے لگا وہ جنت کے کسی گوشے میں آ گئی ہے۔ یہ تو وہی تصویر والا باغ ہے۔ اس نے زور سے ڈھونڈنا چاہی تو نظروں کی گرفت میں وہ چڑیا آگے جو تتلی کا تعاقب کر رہی تھی۔ گھاس میں کتنی کیریاں تھیں، اس نے سب چن کر جھولی بھرنا شروع کی، مگر جنید نے ڈانٹ دیا اور خود بندر کی طرح درخت پر چڑھ گیا۔ وہ بار بار کیریاں توڑنے لگا۔ زین نے ایک بغیر بچھایا چاقو نکالا، نفاست سے کیریاں کاٹنے لگا۔ میں کھٹے کھاؤں گا، تم مرچیں کھانا، میں میٹھے کھاؤں گی۔ ماہی نے نمک لگاتے سارے چھلکے کھا لیے۔ دونوں بیڈمنٹن کھیلنے لگے۔ ماہی نالے کے پاس بیٹھی پانی میں بہتے پتے گنتی رہی یا پھر تتریاں ڈھونڈنے لگی۔ کتنی ٹھنڈک اور آسودگی تھی، اس کی پلکیں جڑنے لگی۔ دونوں پسینے میں شرابور چلے آئے۔ اچھا جاؤ، زین نے پوچھا تو ماہی نے جھٹ سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ دوسری طرف گلاب کے کھیت تھے تو ماہی دکھانے کے لیے لے جائیں گے، مگر ایک شرط ہے۔ گلابوں کے کھیت دیکھنے کے لیے وہ ہر شرط ماننے کو تیار تھی۔ میرے نہانے کے لیے پانی تم بھرا کرو گی۔ ماہی خوشی خوشی مان گئی۔ تینوں خواب مزے کر کے گھر لوٹے، مگر برآمدے میں اسفند نے ڈال لیا۔ ان دونوں کے جوتے سے تواضع کرنے کے بعد ماہی کا بازو پکڑا جو مدہوش نگاہوں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ تم کیوں ساتھ گئی تھی؟ وہ تو ڈفر ہیں، تمہیں کہیں راستے میں ہی بھول آتے تو؟ وہاں جنگل میں جن نکل آتے ہیں، یہ بڑے بڑے تم جیسی لڑکیوں کو تو کچا کھا جاتے ہیں یا جادو سے درخت بنا دیتے ہیں۔ انہوں نے ماہی کو خوب ڈرایا اور جب اچھی طرح ڈر گئی تو بازو چھوڑتے ہوئے بے نیازی سے بولے، سب سو رہے ہیں، چپکے سے اپنی نازو آپی کو اٹھا کر کہو اسفند بھائی بادام کا شربت مانگ رہی ہیں۔ اس نے ترچھی نگاہوں سے مار کھاتے زین اور جنید کو دیکھا۔ بھاگ جاؤ ورنہ تمہیں بھی مارنا بتا دوں گا۔ وہ سر پٹ بھاگی۔ نازو آپی ایک ہاتھ سر کے نیچے رکھے سیدھی لیٹی تھی، ان کے ساتھ عافیہ محوے خواب تھی۔ ارے تم سوئی نہیں؟ انہوں نے آنکھیں کھولی اور حیران ہو کر پوچھا۔ ماہی نے اسفند کا پیغام دیا۔ ہوں۔ نازو نے کروٹ بدل لی۔ ان سے کہہ دو کہ میں سو رہی ہوں۔ نازو آپی کہتی ہیں میں سو رہی ہوں۔ ماہی نے جوں کا توں کہہ دیا۔ وہ جو ایسے تیرے دیکھ لوں گا میں بھی، انہوں نے نخوت سے کہا۔ ماتھے پر نظر کی لکیری گہری ہو گئی تھی۔ ماہی جا کر قدسیہ کے ساتھ لیٹ گئی۔ کچھ دیر قدسیہ کے ہلکے ہلکے خراٹے سننے کے بعد اسے بھی نیند نے گھیر لیا۔ 2 گھنٹے کی نیند میں زین اور جنید گھڑوں پانی اور گھڑوں کی باتیں کرتے رہے۔ تمہیں گلاب کے کھیت دکھا لائیں؟ اگلی دوپہر جب وہ بوری پر بیٹھی تختی لکھ رہی تھی تب زین نے آ کر کہا، اس کا اسکول میں ایڈمیشن ہو گیا تھا۔ روز صبح اسفند اسے فضا اور علینا کا بائک پر لاد کر اسکول چھوڑنے جاتے۔ وہ تینوں پورا راستہ ان سے عالمگیر اور شہکی کے گانے سن کر محظوظ ہوتی، پھر وہ اونچا اونچا گاتے۔ ہمارے گاؤں میں ایک بار برسات آئی، 2 دلوں نے زندگی بھر ساتھ رہنے کی قسم کھائی۔ ضرور سے اسفند بھیا کی آواز ماہی کو بہت پسند تھی۔ دوپہر میں درخت کے نیچے بوری بچھا کر اپنا اسکول کا کام کرتی یا درخت میں چھپی چڑیاں تلاشتی۔
गुस्सिया कमरे में डांटती, दोपहर में थोड़ा सोने की ताकीद करती, मगर इसे नींद आती ही ना थी। मुझे नहीं जाना। इसने कलम स्याही में डुबोया और रोने की शक्ल बनाने लगी। अभी कल तो असफन भैया ने इतना डांटा था। अच्छा पानी की बाल्टी भर दो, मैं नहा लूँ। पानी गर्म है, अच्छी बहन नहीं हो। इसने फिर से नफ़ी में गर्दनें लाई तो वो खफा होकर चला गया। खमियाजा शाम को भुगतना ही था। जब वो अपने नन्हे मुन्ने हाथों से नलका चलाकर अपने नहाने के लिए पानी भर रही थी तो वो भागता हुआ आया। तभी मिट्टी अंदर झोंक गया। वो रूहानसी होकर पानी को देखने लगी। इसकी जगह फिजा होती तो चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लेती, मगर माही ने आंसू जब्त करते हुए पानी गिराया और दोबारा बढ़ने लगी। नलके का हत्था इसके कद से कहीं ऊंचा था। बहुत वक्तों से दिक्कतों से पानी निकलता। बाल्टी आधी हुई तो वो बोतल के जिन की तरह हाजिर हुआ। स्याही की पूरी दवात बाल्टी में खाली कर गया। ये शस्तर बना गई। इसने धुंधलाई आंखों से काले होते पानी को देखा, फिर अपनी छोटी छोटी सुर्ख हथेलियों को आंसू टपटप हथेलियों पर गिरने लगे। जैन जो फातहाना अंदाज में से देख रहा था एकदम होनक सा हो गया। इसने माही के खामोश चेहरे पर बहते आंसू को देखा, फिर हाथों को वो बहुत बार रुलाती थी। इसके रोने का इन पर कभी असर न हुआ। खामोशी से रोती, शोर न मचाती। इसे तंग करना बेहद आसान था, मगर आज न जाने क्या हुआ। इसने सारा पानी गिराकर बाल्टी दोबारा भर दी और खामोशी से चला गया। आंसू माही के गालों पर जम गए। वो हैरत से जाता हुआ देख रही थी। कौन है? जैन ने डपट कर पूछा। वो जो जाली से नाक टकाए अंदर झांक रही थी रोककर पीछे हटी। अंदर आओ। इसके हाकमाना लहजे पर वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गई। इन दोनों इसने नया दुपट्टा उड़ना शुरू किया था। क्या बात है, नींद नहीं आ रही? जैन ने खुद ही सवाल और खुद ही जवाब दिया। माही ने आहिस्तगी से नफ़ी में गर्दन हिला दी। बैठ जाओ। वो जानता था वो पूरे घर में आवारा फिरेगी। इसकी इजाज़त पाकर वो साइड वाली कुर्सी पर टिक गई। जैन दोबारा से इंग्लिश के टेस्ट पेपर में गुम हो गया। माही ने मरूब होकर मोटे ताज़े टेस्ट पेपर को देखा और सोचा, जैन भैया कितनी मोटी मोटी किताबें पढ़ते हैं, बिल्कुल असफन भैया जितनी। इसने लाइट नहीं जलाई थी। खुली खिड़की से आती रोशनी में पढ़ रहा था। पढ़ क्या रहा था? ऊँग रहा था। तुम्हें अंग्रेजी पढ़ना आती है? जैन ने जमाई रोकते हुए पूछा। माही ने जल्दी से इस बात में गर्दन हिलाई। ये क्या है? इसने टेस्ट पेपर सामने रखकर एक लफ्ज़ पर उंगली रखी। माही ने ज़रा झुक कर स्पेलिंग करने की कोशिश की। ASH लफ्ज़ इस कदर लंबा और मुश्किल था कि नज़रों के सामने आसमान भी धुंधला गया। इसे शर्मिंदा से होकर गर्दन झुका ली। फिर वो नाक चढ़ाकर बोला और कुर्सी आगे पीछे झुलाते हुए समरी याद करने लगा। माही ने चुपके चुपके कुर्सी झुलाने वाली हरकत को देखा और खुद भी वही कोशिश की। खुद छोटी सी थी और कुर्सी बड़ी थी। तीसरी कोशिश में कुर्सी उल्टी सर जमीन पर लगा। टांगे ऊपर से गुजरकर खलाबाजी खा गई। इसके अलग से हल्की सी चीख निकली। ओए, अभी तो इधर ही थी। माही के लिए ज़मीन और आसमान उल्टे थे और वो थाके उठाने के बजाय लग फाड़ फाड़ कर हंसने लगा। माही खुद ही कुर्सी से उलझती संभलती बेचकराते सर को संभालते हुए बाहर भागी। माही खुद ही कुर्सी से उलझती संभलती है बेचकराते सर को संभालते हुए बाहर भागी। जैन आवाज़ें देता रह गया। माही जो पिछले दिनों जैन के अच्छे रवैये की वजह से खास खुश सतमा थी, कमरे में जाकर खूब रोई। बात यहाँ ख़त्म ना हुई। इसने मज़े लेकर सबको बताया। बहुत दिन तक छेड़ता रहा। माही आओ तुम्हें कुर्सी झुलाना सिखाएं। वो मुँह छुपा लेती या वहाँ से भाग जाती। स्याह बादल आंधी के साथ दीवाना बार भागे चले आए। आने वाहिद में आसमान स्याह पड़ गया। बारिश बच्चों के अल्फाज और नरमीन की दौड़ धूप इसमें खो गई। देखते ही देखते कितनी मोटी मोटी बूंदें गिरी और मूसलाधार बारिश में ढल गई। अलगनी पर धुले कपड़े यूं ही पड़े भीग गए। सुख चैन के पीले पड़ते पत्ते टूट टूट कर सहन में बरसने लगे। बच्चों ने नारा मस्ताना बुलंद किया और सहन में कूद गए। नफीसा की डांट, कुत्सिया की पुकार कुछ काम नहीं। रहने दो, गर्मियों की बारिश है। वो दोनों किचन में चले गई। जमीन तो भीग ही गई थी। असफन भैया नाजो आपी को भी खींच लिया। सब मिट्टी के सहन में मूसलाधार बारिश के नीचे दायरा बनाकर बैठ गए। गाना सुनाए ना असफन भैया, गाना। बच्चों के शोर पर दोनों बाजू फैलाकर शुरू हो गए। ये भीगे भीगे से तुम, ये भीगा भीगा समा, ये बारिश पहली है जाने जहाँ। नाजो अपी के चेहरे पर रंग बारिश के साथ बहने लगे। नमू अपी के कहने पर बार बारी ने छू रही थी। अब नाजो की बारी। वो घूम कर नाजो के सामने बैठ गई। सीखे तो है नहीं। जैन और जुनैद ने इन्हें पीछे धकेला। नमू ने तालियां बैठकर गाना शुरू किया। नाजो अपी भी इनका साथ देने लगी। छा रही हैं बादलों के साए, रंग आंखों में आ जाए। देख के ये आसमां सोचती हूँ मैं यहाँ, तुम हो कहाँ, मैं कहाँ। बादल जोर से गरजे। सबकी एक साथ चीख निकल गई। माही भागकर नमू की गोद में घुसी। अलीना को असफन ने उठा लिया। फिजा तो डरती ही ना थी। किचन में पकौड़ों के लिए आटा गूंथती नफीसा शोर सुनकर बाहर निकली तो सर पीट कर रह गई। इनकी कल करती हंसी बारिश का हिस्सा बन गई। वो दोनों आगे पीछे भागती हुई बरामदे तक आई। नफीसा ने नासो को अंदर किया। बेशर्मो, बगैर तो बाप आ जाए तो क्या सोचे। बेहया जवान जहां लड़के के सामने गाना गा रही है। जवान जहां निम्मो ने मुड़कर हैरत से देखा। सब ने निगाह फिसलकर असफन पर रुकी। घुटनों तक पैंट चढ़ाए, बुनियान पहने, लंबा कद, मजबूत जिस्म, इस पर वहीद मुराद का सा स्टाइल। अरे वो तो असफन भैया हैं। जो भी हैं वो एक ही धक्के ने इसे किचन में दूर धकेल दिया। नाजो आपी कपड़े बदलने कमरे में घुस गई। अब असफन भैया का दिल क्या लगता। उन्होंने बाहर का रुख किया। इन्हें बारिश में लड़कों की तरह चलते हुए ऊंचा ऊंचा गाने का शौक था। तपती दोपहर, दरख्तों से फिसलती बारिश, लंबी सड़क और एक खूबसूरत गाना और जिंदगी में है। नफीसा ने बाकी लड़कियों को भी बुला लिया। माही और लीमू तोड़ने चले। उन दोनों ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारा किया। वो तो थी ही सदा की बोली, हमेशा इनकी बातों में आ जाती।
स्कंजबी बनाकर पियेंगे, बारिश में मजा आएगा। वो आगे पीछे भागते हुए बाहर निकले। इनके कपड़े कीचड़ में लथपथ हो चुके थे। माही के पैरों में चप्पल ही ना थी। खुशबू से गले सड़े लीमू की तरिश महक, आमों की महक, 4-5 पौधे झुंड की शक्ल में थे और लीमू से लदे हुए थे। इतने बड़े बड़े। जुनैद ने अपनी शर्ट उतार कर लीमू इसमें इकट्ठे किए। अंदर हैं जो मोटे मोटे रिश्ते हुए लीमू में। जैन ने जरा झुककर शाखों के नीचे इशारा किया। शाखें नीचे और घनी थी। जैन या जुनैद अंदर ना जा सकते थे। मैं ले आती हूँ, माही ने झट से कहा। वो दोनों जानते थे अंदर शहद की मक्खियों का छत्ता है। वो मासूम बेखबर थी। हाँ, इसलिए तो तुम्हें लाए हैं। दोनों हाथ पर हाथ मारकर हंसने लगे। बारिश जरा थम कर फुहार की शक्ल में बरस रही थी और वो तीनों कीचड़ में लथपथ भूत बने खड़े थे। वो झुक कर एहतियात से अंदर आई। छोटे छोटे कांटे हाथों और बाजों पर खराशे डाल गई। माही ने भाई के लिए लीमू तोड़ने शुरू किया। तभी हाथ न जाने कहाँ लगा कि मक्खियां यकदम उड़ पड़ी। माही की चीखों ने आसमान हिला दिया। बंदों के तरह बाहर भागी। वो जो दीवानों की तरह हंस रहे थे एकदम बौखला गए। इतनी मक्खियों का तो सोचा भी ना था। दोनों ने इसके साथ चीखना शुरू कर दिया। फिर जैन ने एक और जुनैद ने माही का दूसरा हाथ दबोचा और घर की तरफ दौड़े। मक्खियां इनके ताकुब में थी। इनकी चीखों पर घर वाले भी भाग गए। किन जितनों ने इन्हें बचाया। मक्खियों ने काटा तो इन दोनों को भी, मगर जो छितरोल हुई वो अलग। माही तो सूझ कर क्या से क्या हो गई। आंख नाक सब बराबर। 3 दिन नींद बेहोशी की हालत रही। बुल हिलाकर बुखार जो चढ़ा तो सारे घर को हिलाकर रख दिया। कुत्सिया इसके सरहाने बैठी रोती जाए। हाय, मैं अपने भाई को क्या जवाब दूंगी। इसकी ईमानत ना संभाल सकी। वो दोनों चोरों की तरह छुपे फिरते। नदामत बेहद गहरी थी। माही को तकलीफ में देखते तो खुद भी दुखी होते। फायदा यह हुआ कि इस हादसे के बाद दोनों ने माही को तंग करना बिल्कुल छोड़ दिया, बल्कि किसी हद तक इसका ख्याल रखने लगे। यूं ही 3 साल का अरसा गुजर गया। माही 7वीं क्लास में थी। सब वो सर्दियों के दिन थे। दिसंबर की एक तारीख रात जब माही ने इस शख्स को दोबारा देखा जिसे लोग इसका बाप कहते थे। दिसंबर की एक तारीख शब्द थी। बाहर ओले बेहद खामोशी से नरम पुआड़ की सूरत में बरसते जाते। हवा सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर रही थी। बल्ब की जर्द रोशनी में बूंदों का रक्स कैसा दिल लुभाता। इसका दिल चाहता वो खुले आसमान तले जा खड़ी हो। ओह, कितनी सर्दी है। नाजो, खिड़की तो बंद करो। नाजो आपी ने बेदिली से खिड़की बंद की और इन सब के दरमियान आ बैठी। जो दूरी पर लिहाफ ओढ़े मूंगफली खा रही थी। टीवी पर टाइट राइडर चलने लगे। सब अपनी अपनी जगह अलर्ट होकर बैठ गए। क्या बच्चे क्या बड़े, सब ही की फेवरेट फिल्म थी। हत्ता के खवातीन भी जवाब तक अपनी ही बातों में मगन थी। स्क्रीन की तरह मतवज्जा हो गई। असवन जरा सा झुके अपने हिस्से की मूंगफली में से मुट्ठी भरकर नाजो आपे की गोद में डाल दी। उन्होंने चौंक कर सर उठाया, फिर सर झुकाकर मुस्कुराने लगी। अंगीठी में जलते अंगारों की हिद्दत नाजो के चेहरे पर अक्सा थी और इस हिद्दत में इनके चेहरे की ये खम मुस्कान कैसी भली लगती थी। वो बहुत देर तक नजरें न हटा सके। फिल्म खत्म होने तक अकरम और नासिर साहब भी आ गए। भाई चाय लाओ तो चाय लाओ, बहुत सर्दी है। नाजो सभी के लिए बना लो। बाहर अंधेरा, बारिश और किचन बरामदे में नाजो ने जैन का कंधा हिलाया। वो दूरी पर घुटने खुसुकेड़े बैठी थी। अब क्या करूँ इलाही, सब जानते तब अंधेरे से डरती है। नाजो, एक तो तुम डरपोक बहुत हो। असफर ने झुंझलाकर हाथ में पकड़ी। उमरान सीरीज एक तरफ फेंक कर खड़े हो गए। एक कप चाय पीने के लिए सख्त मेहनतें करनी पड़ेंगी। चलो। दोनों आगे पीछे कमरे से निकल गए। बरामदे में असफर ने इसकी कलाई थाम कर रोका। ताज़ा बारिश और रात का मेल कैसा खूबसूरत लगता है। नाजो ने रात के सीने पर अक्सा बारिश की बूंदों को देखा। मैं रात हूँ, मुझ पर बरस जाओ। उन्होंने जरा सा झुककर अपनी अजीब सी ख्वाहिश का इजहार किया। नाजो का चेहरा सुर्ख हो गया। उन्होंने कलाई छुड़ाई और किचन में भाग गई। टिच की आवाज़ के साथ किचन में रोशनी फैल गई। उफ़ो, गंदे बर्तन खाने के बाद धोए नहीं थे। वो बर्तन धोने लगी और अपने जज्बे की बेख्तियारी पर पर्दा डालने लगी। आप अंदर चले, मैं चाय बना लाती हूँ। इनकी पलकें झुकी हुई थी और आवाज़ मदब दी। जो तुम्हें डर लगा, फिर नहीं डरूंगी। असफर ने फ्रिज खोलकर सारे अंडे निकालिए। वहाँ से जाना नहीं चाहते थे। सर्दी बहुत है, अंडे भी उबाल लो। चाय और अंडे लेकर अंदर गए तो जैन और जुनैद जमाइयाँ ले रहे थे। अंडे देखकर चौकने हो गए। असफर गेटी के पास बैठकर अंडे छीलने लगे। माही तो एक ही आवाज़ पर उठ बैठी। उबला हुआ अंडा इसका फेवरेट था। फिजा ने अंडा मुट्ठी में दबोचा और दोबारा सो गई। नाजो ने अपने हिस्से का उबला हुआ अंडा भी असफर के सामने रख दिया। असफर ने चमकती आंखों से नाजो को देखा। मैं अंडा नहीं खाती। वह केतली से चाय नीली किनारी वाली प्यालियों में डालने लगी। तभी बैरूनी दरवाज़ा जोर जोर से खटकाया गया। अकरम साहब ने असफन को इशारा किया। वो कुछ बड़बड़ाते हुए उठे। जिस वक्त माही रोती हुई फिजा की मुट्ठी से अंडा निकालने की कोशिश कर रही थी, असफन के साथ वो अंदर चला आया। माही ने दरवाजे में इस्तादा दुबले पतले लंबे शख्स को देखा जिसके गले से लगी कुछ हजारों कतार हो रही थी। माही ने इसे पहचान लिया कि लोग इसे माहीन का बाप कहते थे। अब आए हो इतने बरसों के बाद बहन के लिए नासी बेटी के लिए ही चक्कर लगा लेते। बेटी के जिक्र पर इसने नजरें घुमाकर सबको देखा। फिर इसकी निगाहें माही पर जम गई जो अंडा भूलकर नफी नफी में देखने के चक्कर में थी। थक गई। वो आपसे तो मिलो। कुत्सिया ने इसे खींच कर सामना किया। उन्होंने आहिस्तगी से इसके सर पर हाथ रखे और चारपाई पर बैठ गए। कैसे हो? सबकी निगाहों में सजाब उतर आया। बकिया जान छूटने के अंदाज में जमैया लेकर लिहाफ में घुस गई। खाना खाओ ना, अकरम साहब ने कहा। नहीं, खा कर आया हूँ। उन्होंने लब भींच कर कहा। फिर केतली की तरफ देखकर बोले, सिर्फ चाय लूंगा। सारे के सारे भीग गए हो
کپڑے بدل لو۔ کپڑے بدل کر وہ انگیٹھی کے پاس بیٹھ کے ہاتھ پھیلا کر آگ تاپتے ہوئے انہوں نے دیکھا ماہی علینا کے ساتھ لیٹی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ علینا کے وجود کے گرد تھا اور آنکھوں کے کنارے نیند اتر آئی تھی۔ بادل زور سے گرجے، وہ سمٹ کر علینا کے مزید قریب ہوئی اور لحاف سر تک تان لیا۔ وہ طویل سانس لے کر اس ٹرے کی طرف متوجہ ہوئے جس میں ابلے ہوئے انڈے، مونگ پھلی کے دانے، گرما گرم چائے کے ساتھ بہن کے لمس کے ساتھ بڑا سا دودھ پتی کا مگ رکھا تھا۔ کہاں رہے میاں؟ اپنا تو پتہ ہی بھول گئی ہو، ناصر صاحب نے ٹی وی آف کرتے ہوئے پوچھا۔ بس 1 سال بعد واپس آ گیا تھا۔ وہ چائے کا مگ رغبت سے کھا پی رہے تھے۔ مختصر سے سوال جواب کے بعد جب سب لوگ اپنے کمروں میں چلے گئے، بیٹھک خالی ہو گئی، کمرے میں بس دونوں بہن بھائی رہ گئے۔ تب انگیٹھی میں بجھتے کوئلوں اور بڑھتی راکھ پر نظر جماتے ہوئے اعجاز نے آہستگی سے بتایا، میں نے شادی کر لی ہے۔ قدسیہ بس بھائی کا منہ دیکھتی رہ گئی۔ وہ شکوہ بھی نہ کر سکی، شادی کر لی اور بہن کو خبر بھی نہ دی، پلکیں نم ہو گئی۔ عورت کو میکے کا ایسا مان ہوتا ہے، ماں باپ ختم ہو گئے، بھائی در بدر پھرتا رہا، ان کا تو میکہ ہی ختم ہو گیا تھا۔ کب؟ قدسیہ نے دکھ اپنے اندر اتارتے ہوئے پوچھا۔ 1.5 سال ہو گیا۔ شکوہ لبوں پر مچل مچل گیا مگر لب خاموش رہے۔ جب احساس ہی مر جائے تو شکوے شکایتوں کی کیا حیثیت؟ اچھا اللہ مبارک کرے، بیوی کیسی ہے؟ بس عورت ہے۔ قدسیہ جھسبس ہو گئی، یہ کیسا جواب تھا؟ تھوڑا دیر خاموشی سے چھا گئی جس میں بارش کی بوندوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ پھر اعجاز نے سر اٹھا کر بہن کو دیکھا، ٹھنڈے لہجے میں کہا، میں ماہین کو لینے آیا ہوں۔ ماہین؟ قدسیہ کو لگا ان کا سانس بند ہو گیا۔ رو کر قدسیہ نے اپنی حالت خراب کر لی۔ سب سمجھا کر تھک گئے۔ اعجاز شرمندہ گردن جھکائے بیٹھے رہے مگر اپنے موقف سے 1 انچ نہ ہلے۔ سب نے سمجھایا وہ یہاں سیٹ ہے، خوش ہے، اللہ تمہیں اور اولاد دے دے گا، یہ وہ، لیکن انہوں نے چپ سادھ لی۔ کیوں ہٹ درمی کرتے ہو؟ ان کی بیٹی ہے، ہم جبر نہیں کر سکتے۔ ناصر صاحب نے سمجھایا، اتنی سی تھی، راتوں کو جاگ کر پالا، اولاد سے زیادہ اس کا خیال رکھا، اب بھی مجھ سے لپٹ کر سوتی ہے، کوئی حق نہیں اس کا، میں نے پالا ہے، پھوپھی نہیں ماں بن کر۔ پپو نہ روئیں، میں نہیں جاؤں گی۔ ماہی نے ان کے آنسو صاف کیے تو اسے سینے میں بھینچ کر پھوٹ پھوٹ کر روئیں۔ سبھی آپ دیدہ ہو گئے، شام تک اس کا سامان سمیٹ دیے، مجھے جانا ہے۔ اعجاز نظریں چرا کر باہر نکل گئے، پیچھے صرف ان کا واویلا رہ گیا۔ اس طرح رونے کا کیا فائدہ؟ ایک کام رو پیٹ کر بھی کرنا ہے اور خوشی خوشی بھی۔ کیوں بچی کو پریشان کر رہی ہو؟ تنگ آ کر ناصر صاحب نے ڈانٹ دیا۔ پھر ان کا چہرہ دیکھا تو قدرے نرم لہجے میں بولے، اس کا بیاہ بھی تو کرنا تھا، یوں سمجھو آج تم بیٹی میں رخصت کر رہی ہو۔ قدسیہ نے چونک کر سر اٹھایا، شوہر کو دیکھا، نظر پاس کھڑے زین پر ٹھہری، نگاہوں میں ایک چمک سی ابھری۔ ہاں بیٹی کو رخصت تو کرنا ہی ہے، مگر بیٹی اس کی ہے، اس لیے رخصت بھی وہی کرنے دے گا۔ ناصر صاحب نے الجھ کر بیوی کو دیکھا، وہ میرے ذہن کی دلہن بنے گی۔ ہاں کیوں نہیں، ابھی یہ بات اس کے کان میں ڈال دیتے ہیں، دونوں کی تعلیم مکمل ہو جائے تو۔ انہوں نے خوش دلی سے اجازت دی کیونکہ ماہین کے بارے میں بیوی کے جذبات اچھی طرح جانتے تھے۔ قدسیہ نے اتنی توجہ زین اور علینا کو نہ دی تھی جتنی ماہین کو۔ اسفن تو خیر ویسے بھی بڑا ہو چکا تھا، تب نہیں ابھی۔ انہوں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، میں ماہین کو اسی صورت جانے دوں گا جب اعجاز ماہین کا نکاح زین سے کرے گا۔ سب کو ایک دم چپ ہو گئے، سب کے سب ایک ہی بولی بولنے لگے۔ اعجاز کی لابری طبیعت کو سب بھی جانتے تھے، اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ ماہین کی زندگی بھی رول دیتا، کم سے کم اس طرح ماہین کا مستقبل تو محفوظ ہو ہی سکتا تھا، اور وہ سبھی کو پیاری تھی۔ آنن پانن زو اور نمونے سے اسے پہلے عید والا جوڑا پہنایا، سرخ چوڑی دار پاجامہ اور کرتا، رائے پر سنہری کرن بھی تھی اور ویسا ہی ہنسنے والا مکھڑا۔ چھوٹی سی دلہن سے لمبا تر نگاہ دھولا جس کی مسیں اب بھی بھیگ رہی تھی۔ اپنے ہاہاکار میں زین کے ساتھ کوئی نہ جان سکا، جو نکاح کے بعد یوں فرار ہو کر رات کے تک نہ ملا۔ آخر اسفند اسے ڈھونڈ کر لایا، وہ کس قدر خفا ہو رہا تھا۔ کسی کو مت بتائیے گا، میرے دوست مذاق اڑائیں گے، بھلا یوں بھی ہوتا ہے شادی؟ اچھا بابا نہیں بتائیں گے، حالانکہ تم تو خوش قسمت ہو جو یہ خوش قسمتی جنید کے حصے میں لکھ دیتے، وہ بھی تو میری ایج کا ہے۔ امی صرف اپنے بیٹے کے بارے میں فیصلہ سنا سکتی تھی اور ان کے بیٹے تم ہو جنید۔ نہیں، اب کیا ماں کو دکھ دو گے؟ انہوں نے ڈانٹ کر کہا تو زین کو چپ ہونا پڑا۔ برآمدے میں مٹھائی کے خالی ڈبوں، بکھری پتیوں اور چونٹیوں کی تاروں کے سوا کچھ نہ تھا۔ ماہین جا چکی تھی، آنکھ کھلی تو سردی کے احساس نے گھٹنوں سمیٹ کر لحاف سر تک تاننے کی ترغیب دی، مگر لحاف اوڑھتے کلاک پر نظر کی تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ اسے کالج سے دیر سو گئی تھی۔ ساتھ والی چرپائی خالی تھی، سرہانے پڑی، سیاہ شال اوڑھ کر باتھ روم میں گھس گئی۔ تیار ہو کر باہر نکلی تو چھوٹا سا برآمدہ آباد تھا، تخت پر رنگ برنگے کپڑے مشین کی گھور اور سامنے تمتماتا صحن بتاتا تھا کہ رات بھر کن من ہوتی رہی ہے۔ مشین پر تکی عورت نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، دوبارہ سے مصروف ہوگی۔ وہ کچن میں آئی تو ہاٹ پاٹ میں گرما گرم پراٹھے اور تھرمس میں چائے موجود تھی۔ اچار نکال کر وہ پیڑھی کھینچ کر نیچے بیٹھی اور رغبت سے ناشتہ کرنے لگی۔ چائے کے دوسرے کپ کی طلب شدید تھی مگر اس نے ہاتھ کھینچ لیا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ صبح دودھ کی کمی کی وجہ سے تھرمس میں کم دودھ ڈالا گیا ہوگا۔ یونیفارم پہن کر کندھوں تک سیدھے بالوں کو پونی ٹیل میں جو کرتے ہوئے وہ آئینے کے سامنے ذرا کی ذرا رک کر خود کو دیکھا اور سوچا وقت کتنا گزر گیا ہے۔ کبھی وہ اس آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر گھنٹوں رویا کرتی تھی، وہ عورت اسے روتے دیکھتی اور اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتی۔ اس نے خود ہی چپ ہونا اور بھولنا سیکھ لیا۔ یہاں لانے کے بعد صرف 2 سال ابا اس گھر میں ٹکے، پھر ویزا لگوا کر مڈل ایسٹ سدھار گئے۔
वहाँ वही हाल हुआ जो हर आम आदमी का होता है। कभी काम मिल गया तो 4 पैसे घर भिजवा देते, वरना फाके। तब इस औरत ने जिसे अब्बा निकाह करके लाए थे घर का निचला पोर्शन किराए पर चढ़ाया, सिलाई मशीन खरीदी और मजदूरी में जद की। कभी कभार आने वाले रियाल इसके बच्चों का पेट ना पाल सकते थे। माहिन के साथ इनका रवैया बस ऐसा ही था। वो कभी इसके किसी मामले में दखल न देती, कभी किसी मामले में मजबूर न करती। माहिन को पढ़ने का शौक था और वो इसके स्कूल कॉलेज का खर्चा खामोशी से उठाती चलेगी। अब्बा साल 2 साल बाद चक्कर लगा लेते और बस। माहिन जिसकी शिद्दत से ख्वाहिश थी कि यहाँ से भागकर दोबारा से पुप्पो की ममता भरी आगोश में चली आए, इस औरत के सब्र, खामोशी और मेहनत से मुतासिर होकर इसके साथ समझौता कर बैठी, जिसे वो फरजाना बाजी कहती थी। करीब ही दोनों मामुओं के घर थे, मगर यूं लतालुक जैसे माहिन के साथ कोई खून का रिश्ता है ही नहीं। माहिन ने इज्जत नफ्स का सबक फरजाना बादी से सीखा था, सो खुद भी इधर कम कम ही जाती। इसने बाल बनाए मुड़कर सराहने के नीचे से अलीना का खत निकाल कर संभाल कर दराज में रखा। ये इसका आखिरी खत था। अगला खत आने तक वो इस खत की इबारत को हर रोज सोने से कवल पड़ती। इस सारे अरसे में इसका वहाँ से राब्ता इन्हीं खतूत के जरिए रहा। शुरू में चक्कर लगा लिया था, फिर इससे भी गए, मगर आज भी कुदसिया ईद शब बारात पर इसके लिए जोड़ा मेहंदी चूड़ियाँ भिजवाना ना भूलती। पहले कुदसिया खत लिखती थी, फिर ये ड्यूटी अलीना ने संभाली। इसकी छोटे छोटे बातें, रोज़मर्रा की मसरूफियात की तफसील माहिन को इस माहौल के साथ जोड़े हुए थी। बैग और फाइल लेकर बरामदे से गुजरते हुए माहिन की निगाह दूसरे कमरे के खुले दरवाजे तक गई। ये दोनों अब भी ख्वाबे खरगोश के मजे ले रहे थे। वो सीढ़ियाँ उतर आई। तंग छोटी छोटी गलियों से गुजरते हुए इसने रोज़ जैसी ख्वाहिश की काश इनमें से कोई इस कॉलेज छोड़ आया करे। सीढ़ियाँ चढ़ते माहिन की सांस भूल गई। अस्सलाम वालेकुम, इसने तख्त पर बैठी फरसाना से कहा, जो नेट ने आने वाले सूटों में से किसी एक की कटिंग करी थी। बड़ा प्यारा प्रिंट है। इसने रजिस्टर और चादर वहीं ढेर की और सताइशी नज़रों से पिंक शलोशन की सूट को देखा। इरम का है, इसका शोहर बाहर गया है, ये तो कपड़े सिलवाते नहीं थकती। देख लेना, कुछ दिनों तक ये अपने कपड़े आपसे सिलवाने के बजाय टेलर से सिलवाएगी। बाहर वालों की कमाइयाँ इतनी होती हैं। एक हमारे अब्बा गए हैं, लगता है वहाँ जाके मक्खियाँ मार रहे हैं। खाने में क्या है? वो खुद ही बोलती किचन में घुस गई। फरजाना ने सर उठाकर इसे किचन में जाते देखा। एक माहिन की आवाज़ ही थी जो इस तन्हाई में घबराहट का एहसास पैदा करती थी, वरना लड़के तो इस घर में सिर्फ सोने के लिए आते या खाने के लिए, और शायद इसी वहशत तन्हाई से बचने के लिए माहिन ने बोलना शुरू कर दिया था, वरना जब आई थी तो कैसे चुपचाप रहती थी, गोया मुंह में जुबान ही नहीं। सबसे पहले तो वो इनके दोनों बेटों को देखकर खाइफ होती थी। दो बेटे इनके पहले शोहर की औलाद, जो इन्हें किसी भी तरह अपने बुढ़ापे का सहारा ना लगते थे, नकम्मे भर के थे और आवारा से, बिल्कुल इनके पहले शोहर की तरह, जिसने नशे में इन्हें मार मार कर घर से निकाल दिया था, ये कह कर कि वो इन्हें इनके पल्लों पल्लों को नहीं पाल सकता। फिर तलाक भी दे दी। इमरान और रेहान इमरान से बड़े ही थे। इमरान इनसे बड़े ही थे। साबित मसूल नींबू का चार और थोड़ी सी प्याज और ट्रे लेकर वहाँ चली गई। तुम्हारा खत आया है। जब वो आधी रोटी खा चुकी तो फरजाना ने कपड़ों के ढेर में से खत निकाल कर थमा दिया। इसने फौरन घुटनों के नीचे दबा लिया, जल्दी जल्दी रोटी खाने लगी। खाने के बाद वो हाथ और खत लेकर कमरे में घुस गई। पंखा जलाकर इत्मीनान से बिस्तर पर बैठकर खत खोला। इब्तदाई रस्मी कलमात के बाद अलीना ने लिखा था, जैन भाई की शादी तय होगी। अम्मी की खास ताकीद है कि तुम्हें ज़रूर आने, वरना वो खफा हो जाएंगे। तुम तो असफन भैया और नाजो आपी की शादी में भी नहीं आई थी, आपके बहुत पहले ही आ जाओ। रिफत भाभी बहुत अच्छी हैं, बहुत खुश मिजाज और खिली खिली तबीयत की मालिक, लेकिन मुझे लगता है कि असफन भैया बिल्कुल खुश नहीं। वो शादी के बाद से बुझ से गई हैं, ना किसी महफिल में बैठते, ना भाभी पर ज़्यादा तवज्जो देते। नाजो आपी का फ़ोन आया था, वो जद्दा में बहुत खुश है और आजकल नए मेहमानों की नए मेहमान की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। पप्पा ने इसे पहले दोनों शादियों पर बेहद इसरार करके बुलाया था। ये भी कहा था कि वो इसे खुद लेने आएंगे, लेकिन अब्बा लोगों ने साफ इनकार कर दिया। वो यूँ अपने होने वाले ससुराल से, ये इनके घर की रवायत ना थी, और यह कि रुखसती से कबल वो वहाँ कदम भी नहीं रख सकती। सो वो दिल में सोच के रह गई। रहम का झटका तो इसे इस वक्त भी लगा था जब मालूम हुआ कि नाजो आपी के लिए चलाने आए नासिर का रिश्ता कबूल कर लिया गया। जब से इसका शऊर पुख्ता हुआ था, इसे नाजो आपी को हमेशा असफन के साथ सोचा था। इसके तो गुमान में भी ना था कि नाजो आपी की शादी नासिर से और असफन की रिफत से हो सकती है। वो बहुत दिनों तक उलझी रही। इसने पप्पो से एग्ज़ाम्स का बहाना कर दिया था और बाकी 1 माह के बाद इसके FA के एग्ज़ाम थे, और ना भी होते तब भी मुझे कहाँ किसी ने जाने देना था। इसने बेहद दिल गिरफ्तार से सोचा। खत इसने आगे नरमीन के ससुराल वालों की तफसील और एक अहम खबर और भी देता था। पप्पो के तेवर ठीक नहीं, आजकल दिलो जान से जैन भाई पर फिदा हो रही है। हमा वक्त इन्हें अपनी तरह मतवज्जा करने की कोशिश में सरगर्दा है। मेरा तो मारे गुस्से के बुरा हाल हो जाता है। ऐसी ऐसी छिचोरी हरकतें करती हैं कि बस मुस्कुराहट बिखर गई। जैन के लबों को नहीं, वो तो कब का मेरा हो चुका। क्या इसे मालूम है मनूस गालियों वाली बनाती है, मजाल है जो इसका खाना नसीब हो। बाहर जोर से कोई बर्तन गिरने की आवाज़, साथ में कोसने की आवाज़। इमरान पहुंचा था। माही ने डर कर खत तकिए के नीचे घुसा दिया। गोश्त ला देते, मैं पका देती। फरजाना के ठंडे लहजे में बला का जहर था। गोश्त खाने की औकात है तुम लोगों की? वो जो तुम्हारा कुछ लगता बाहर बैठा है, उससे कहो रियाल भेजे मेरे बाप को छोड़कर जिसे निकाह पढ़वाया है। माई ने कुर्ब से आंखें बंद कर ली। ऐसा बदजुबान था कि लगता ही ना था मां से बात कर रहा है। तुम्हारे बाप ने कुत्ते के पिल्ले की तरह घर से निकाल कर बाहर फेंका था। निकाह ना पढ़वाती तो फुटपाथ पर पड़े रुल रहे होते, फकीरों की तरह भीख मांग रहे होते। अब आई हो, बड़े महल में बैठी हो, छत का आसरा तो है, संभाल कर रखें अपनी छत को।
زیادہ بک بک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کھانا کھانا تو کھاؤ، نہیں تو وہاں جاؤ جہاں سے ملک مسلم ملتے ہیں۔ جواباً ایک اور برتن دیوار سے ٹکرایا، بکتا جگتا دھڑ دھڑ سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ مائی نے ڈرتے ڈرتے باہر جھانکا، صحن میں روٹیاں اور سالن بکھرا تھا، غالباً فرزانہ نے اسے اٹھا کر باہر پھینکا تھا۔ روٹیاں لپیٹ کر دسترخوان میں رکھ لو، ریحان کھا لے گا، آٹا ختم ہو گیا، سالن صاف کر دینا۔ مائن فرزانہ کے کہنے پر سب سمیٹنے لگی۔ نمران کی نسبت ریحان پھر بھی کچھ بہتر تھا، ماں سے بدزبانی نہ کرتا، ادھر ادھر چھوٹا موٹا کام بھی کر لیتا، جس کا اندازہ اس کے کمرے سے نکلتے پھولوں کے چھلکے، چکنائے لگے لفافوں اور لبوں پر فحش پنجابی گانوں کی گنگناہٹ سے ہوتا۔ جیب میں پیسے نہ ہوتے تو آرام سے گھر کی دال روٹی کھا لیتا، پیسے ہوتے تو تکے کباب لاتا، مگر خود غرض نہ کہ مجال ہے کہ کبھی کوئی چیز ماں کے لیے لایا ہو۔ مائن تو خیر کسی گنتی میں ہی نہ تھی۔ کالج سے واپسی پر وہ کھانا کھاتی، پھر فرزانہ کی مدد کرانے لگتی، ترپائی کر دیتی، چلوار کاٹ کر سیدھی سلائیاں لگا دیتی، اور جن دنوں میں یہ سب کر رہی ہوتی فرزانہ جان لیتی کہ اس کے کالج کی فیس جانی ہے۔ آج کل بھی یہی روٹین تھی۔ تمہاری فیس کتنی ہے؟ فرزانہ کمر سیدھی کرنے کے لیے وہیں لیٹ گئی۔ جی داخلہ فیس جانی ہے، تقریباً 2500۔ اس نے چول لہجے میں بتایا۔ تمہارے باپ نے کچھ پیسے بھیجے ہیں، لے لینا۔ وہ دھیرے دھیرے اپنا ماتھا سے لا رہی تھی جیسے سر میں درد ہو۔ ماہی نے حیرت سے انہیں دیکھا اور بے اختیار پوچھا، تو آپ نے ان پیسوں میں سے تھوڑا راشن کیوں نہ منگوا لیا؟ پھر تم فیس کہاں سے دیتی؟ انہوں نے پوچھا تو وہ شرمندہ ہی ہوگی، جانتی تھی کہ آج گھر میں پکانے کے لیے کچھ بھی نہیں، کہ اتنے ہی روپے بھجوائے ہیں۔ وہ جانتی تھی کہ باپ کے ہاتھ میں نہ تو کوئی ہنر ہے، نہ اسے ٹک کر کام کرنے کی عادت، مزدور پیشہ بندہ جتنا کما سکتا ہے اتنا ہی وہ کما رہا ہے، اس پر دیس کے خرچے اتنے کم بھی نہیں۔ لیکن میں سوچ رہی ہوں کہ نئی واشنگ مشین لے لوں، پرانی بالکل بیکار ہو گئی ہے، کلائیوں میں درد رہتا ہے، ہاتھ سے کپڑے دھوئے ہی نہیں جاتے۔ یہ تو اچھی بات ہے۔ ماہی نے دعا کی کہ خدا ان کے لیے کچھ بہت ہی اچھا کرے، اور الینا کو خط لکھنے بیٹھ گئی، لیکن کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ وہ اس حوالے سے کیا لکھے۔ اگر ذہن کو بدلنا ہوا تو الینا یہ پھپھو کیا کر سکتی تھی؟ اس نے قلم رکھ دی اور اٹھ کر روزمرہ کے کام میں مصروف ہو گئی۔ وہ ماموں کے گھر سے لوٹی، ماموں تو گھر پر نہ تھے، یوں بھی اسے اپنے ماموں زاد بہن سبین سے نوٹس لینے تھے۔ سبین نے فوراً ہی نوٹس تھما کر ٹرکھانے والی بات کی، جھوٹے منہ بیٹھنے کو بھی نہ کہا۔ پتہ چلا اس کا منگیتر آنے والا ہے۔ وہ اس کے رویے سے دل گرفتہ ہی لوٹی تو سیڑھیاں اترتے ریحان سے ٹکرا گئی۔ بھیڑنگے بیل کی طرح چلتی ہو۔ وہ ایک پل کے لیے سیڑھیاں نیچے گرتی، مگر اس نے تھام لیا اور بہت دیر تک نہ چھوڑا۔ خود کو چھڑا کر وہ 2 سیڑھیاں نیچے آئی اور یہاں وہاں بکھرے نوٹس اکٹھے کرنے لگی۔ جب دوبارہ کھڑی ہوئی تو ریحان اب بھی وہیں کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ ماہی نے تیزی سے آنچل مزید پھیلایا اور قدرے تنک کر بولی، اب راستہ بھی دیں۔ وہ چونکا سیڑھیاں عبور کر کے عین اس کے مقابل آن کھڑا ہوا، اس کے سر پر تولتی ہوئی نظریں ماہین کی خائف کر گئیں۔ راستہ تو اس نے کچھ کہتے لب بھینچ لیا۔ ریحان بھائی، اس نے ریحان کی نظروں میں بہت واضح تبدیلی محسوس کی۔ ریحان نے راستہ چھوڑ دیا۔ ماہین تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ ریحان اسے تب تک دیکھتا رہا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہوگی۔ کمال، ایسی قیامت نظروں کے سامنے اور میں ہی بے خبر رہا۔ اس مری ہوئی ہری مرچ سے تو اچھی ہے جو روز کوٹھے سے نظروں کے پیغام نچھاور کرتی ہے۔ اس نے وہیں دیوار سے ٹیک لگائی اور جیب سے سگریٹ نکال کر سلگائی۔ یہ سگریٹ اور لڑکیوں کی لت اسے نئی نئی لگی تھی، اس لیے اپنی ترنگ میں تھا۔ تو چیز بڑی ہے مست مست۔ سگریٹ کے مرگولے اس کے سامنے ایک نئی شبیہ بنانے لگے۔ ریحان بھائی کو کیا ہوا ہے؟ وہ نوٹس گود میں رکھے کچھ کھائی بھی بیٹھی تھی۔ اب بھی جاتی ہوں ارم کے گھر، سلائی کے پیسے مل جائیں گے تو آتے ہوئے راشن لے آؤں گی، فرزانہ نے کہا تو وہ قدرے مطمئن ہو کر ترپائی کرنے لگی۔ پھر بہت سے دن یوں ہی گزر گئے۔ اس کے امتحان ہو گئے اور زین کی شادی۔ مائن کا دھیان بھاگ بھاگ کر ان آنگن میں گھومتا رہا، کاش میں بھی ان سب کے درمیان موجود ہوتی۔ جھاڑو دیتے ہوئے حلوہ پوری کی خوشبو نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اس نے گردن گھما کر دیکھا، کمرے کے کھلے دروازے سے ریحان بھائی نظر آ رہا تھا۔ غالباً آج اس کی جیب میں کچھ پیسے تھے۔ وہ جھاڑو چھوڑ کر دروازے میں آگے، ریحان بھائی آپ کے پاس پیسے تھے تو گھر کا کچھ سامان ہی لے آتے۔ فرزانہ کو 4-5 دن سے بخار تھا، سلائی بھی نہ ہو سکی۔ آج انہوں نے دوبارہ سے مشین سنبھالی تھی، حالانکہ کمزوری بے حد تھی۔ ریحان نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، پھر اطمینان سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے بولا، اب اتنے بھی نہیں تھے؟ کیوں، تمہارا دل چاہ رہا تھا؟ میں ناشتہ کر چکی ہوں۔ اس نے چڑھ کر کار پلٹی، یہ برتن لے جاؤ۔ ریحان نے کہا تو برتن اٹھانے لگی۔ یہ کل تمہارا خط بھی آیا تھا، میں دینا بھول گیا۔ اس نے سائڈ سے لفافہ اٹھا کر دیا، مائی نے دوسرے ہاتھ میں تھاما، پھر گہری نظروں سے دیکھا۔ یہ آپ نے کھولا تھا؟ پھٹ گیا تھا، میں نے سوچا آپ میرے خطوں کو ہاتھ مت لگایا کریں۔ وہ غصے سے کہہ کر باہر نکلی۔ اور سمجھے ہوں کہ خط میں روپے ہیں۔ فرزانہ نے اشارے سے پاس بلایا، پلیٹ میں بچے تھوڑے سے چنے اور پوری کا ٹکڑا، انہوں نے 2 لقموں میں پلیٹ صاف کی۔ ماہی نے بے حد تعصب سے دیکھا، کاش اپنے بچوں کو ماں کا ذرا جو خیال ہو۔ جلتی کرتی برتن کچن میں رکھ کر کے کمرے میں آئی۔ لفافے میں نرمین کی شادی کی چند تصاویریں تھیں۔ زین دولہا بن کر کیسا پیارا لگ رہا تھا۔ اس نے سب کو دیکھا، پپو، اسفن، نازو، لیکن پوری کی پوری توجہ اس نے کھینچ لی جو روم میں بستا تھا۔ الینا نے چن کر ہی تصویریں بھیجی تھی جس میں زین اکیلا تھا۔ دروازے کے بیچوں بیچ کوئی سایہ آ گیا۔ تم ناراض ہو گئی ہو؟ مائی نے حیرت سے سر اٹھا کر دیکھا۔ ریحان بھائی کو اس کی ناراضی کی پرواہ کیوں ہونے لگی؟ دوسروں کے خط پڑھنا خلاف تہذیب بات ہے۔ اچھا عسکری بی بی، ویسے اس میں وہ کون سا ہے؟ آپ کو کیا، آپ جائیں یہاں سے۔ مائن کے چہرے پر سرخی چھا گئی تو وہ ہنستا ہوا چلا گیا۔ مائی نے دوبارہ سے تصویریں اٹھائیں، دل دھڑک دھڑک پاگل ہو رہا تھا۔
کتنے عرصے کے بعد اس نے زین کو دیکھا تھا، سنجیدہ اور اوپر متانہ چہرے کے ساتھ وہ کیمرے کی آنکھ میں دیکھ رہا تھا۔ ماہین کو لگا وہ اس کے دیکھ رہا ہے۔ اس نے گھبرا کر تصویر الٹ دی اور خط اٹھا لیا۔ سارا خط زین کی شادی کی تفصیلات سے بھرا تھا اور اس پر الینا کا انداز بیان کہ کبھی مسکراتی تو کبھی ہنستی۔ فضا کا حال دیکھنے والا تھا، پوری شادی میں بھائی کے گرد منڈلاتی رہی۔ بھائی نے ایک دو بار ڈانٹا بھی تھا، میں تو کڑ کڑ کر آدھی رہ گئی، سمجھ بھی نہیں آتا یہ سب کسی اور کو نظر کیوں نہیں آیا۔ ماہین پہلی بار تشویش کا شکار ہوئی۔ اس نے دوبارہ تصویریں اٹھائیں، جہاں جہاں زین تھا وہیں فضا کی موجودگی ضرور تھی۔ رائل بلو سوٹ میں چہکتی مہکتی کتنی خوبصورت اور جاذب نظر لگ رہی تھی۔ ماہین کا دل ڈوب سا گیا، وہ یہاں تھی اور فضا زین کی نظروں کے سامنے، کہیں زین کا زاویہ نظر بدل جائے تو۔ ساری رات بہت مضطرب رہی۔ آج کی بات نہیں، وہ پچھلے کئی دنوں سے ریحان بھائی کے تیور اور نگاہیں محسوس کر رہی تھی۔ پچھلے ایک سال میں بہت کچھ تبدیل ہونے لگا تھا۔ ماہین کا رزلٹ آیا تو اس نے BSc میں ایڈمیشن لے لیا، کچھ ٹیوشنز بھی ڈھونڈ لی۔ اس علاقے میں تو وہی 150 والی ٹیوشنز تھی، لیکن اسے کالج کے قریب ایسا گھر مل گیا جس کے 2 بچوں کو پڑھانے کے 2500 مل جاتے تھے۔ وہ چھٹی کے بعد سیدھی وہاں چلی جاتی۔ اس عرصے میں ابا پاکستان ہے لیکن صرف 3 دن رک کر چلے گئے۔ ان کے انداز میں وہی لاتعلقی اور بیگانگی تھی، اور وہ ان سے وہ سوال پوچھتے رہ گئے جو ہمیشہ ان کے اندر کلاڑیاں چلاتا تھا کہ اگر انہیں خود گھر میں نہیں رہنا تو وہ اسے ساہیوال سے کیوں لائے تھے۔ وہ آئے اور چلے گئے، سارے سوال اندر ہی اندر دم توڑ گئے۔ زین آج کل تعلیم مکمل کر کے ملازمت کی تلاش میں تھا۔ ماہین ہر نماز کے بعد اس کے لیے دعا کرتی۔ عمران کو کوئی لڑکی پسند آ گئی تھی، وہ اسے شادی کرنا چاہتا تھا۔ فرزانہ باجی مان کر نہ دی، نہ کوئی کام دھندا، نہ عقل اور شعور، کیسے بیاہ دوں؟ پھر لڑکی کو کوئی اچھی لڑکی نہیں تھی۔ عمران نے گھر چھوڑنے کی دھمکی دی تھی۔ الینا کے خط وہی تھے، فضا کی دیوانگی، زین کی لاتعلقی۔ ماموں پریشان ہوتے تو کبھی فیس دیتے، اب ریحان میں آتی تبدیلیاں۔ کیا زندگی یوں ہی بے یقینی میں گزر جائے گی؟ وہ بے حد دل گرفتہ سی سوچا کرتی۔ ہلکی پھلکی رمجن نے پورا صحن بھگو دیا تھا، بدلتا موسم تھا یا کچھ اور، لیکن ماہین خوش تھی اور یہ خوش اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ باجی کچھ میٹھا بنائے؟ ماہین نے بوندوں کی ہتھیلیوں میں سمیٹتے ہوئے فرمائش کی۔ اس نے زندگی میں کبھی کوئی فرمائش نہیں کی تھی۔ بنا لو۔ آج کوئی کام نہ تھا، وہ تخت پر گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے بہت آرام سے بیٹھی تھی۔ بارش سے پہلے ہی وہ سلے ہوئے کپڑے مطلوبہ گھروں میں دے آئی تھی۔ کیا بناؤں؟ وہ بڑی مست سی تھی۔ بیسن کا حلوہ بنا لو، یہ ٹھیک ہے۔ وہ فوراً کچن میں آگے، کفایت شوری کے چکر میں ایسی اشاشیاں کبھی کبھار ہی نصیب ہوتی ہیں۔ آدھی پیالی بیسن کا حلوہ بنانے میں 5 منٹ لگے تھے۔ اس نے 2 کپ چائے بھی رکھ دی اور حلوہ ایک ہی پلیٹ میں نکال کر 2 چمچ رکھ دی۔ ہولے ہولے گنگناتے ہوئے چائے کے لیے کپ نکالنے لگی۔ آج بڑی خوش ہو سونے؟ ریحان کی آواز پر حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اس کے حساب سے تو وہ دونوں گھر میں اکیلی ہی تھی، نہ جانے یہ کہاں سے آ ٹپکا۔ میں نے کہا کوئی خاص بات ہے؟ مہکتا روپ یا خوشی؟ وہ کچھ سوچ کر پلٹی۔ ہاں آج میں واقعی بہت خوش ہوں کیونکہ زین کو بہت اچھی جاب مل گئی ہے۔ کیوں؟ کون زین؟ ریحان نے بے نیازی کا مظاہرہ کیا۔ تم اچھی طرح جانتے ہو زین کون ہے؟ وہ چبا چبا کر بولی۔ اچھا تمہارا زین؟ کزن؟ صرف کزن ہی، اس کا شوہر بھی ہے۔ اندر آتی فرزانہ نے تصحیح کی۔ ماہین نے جتاتی نظروں سے ریحان کو دیکھا۔ بہت ظلم کیا تمہارے باپ نے تم پر بھی اور مجھ پر بھی، وہ کہہ کر چلا گیا۔ سامنے کھڑی ماں کا لحاظ بھی نہ کیا۔ خود فرزانہ اپنی جگہ سن رہ گئی۔ ماہین پھٹ پڑی۔ دیکھا آپ نے کیا کہہ کے گیا؟ بہت دنوں سے برداشت کر رہی ہوں میں اس کی بدتمیزیاں۔ ڈائن بھی تین گھر چھوڑ دیتی ہیں اور یہ۔ ماہین کا گلا رند گیا۔ فرزانہ نے آہستگی سے اس کا کندھا دبایا اور ساتھ لگا لیا۔ خود فرزانہ کے اندر قطرے کی گھنٹی بہت زور سے بجنے لگی تھی۔ تمہیں کس بات کی فکر ہے؟ تمہارے شوہر کی نوکری لگ گئی ہے، 2-4 ماہ کی بات ہے۔ تمہاری BSc پوری ہو جائے گی تو تمہاری رخصتی کر دیں گے۔ خواہ مخواہ اس بات کو سر پر سوار نہ کرو۔ فرزانہ نے اسے سمجھایا تو وہ بھی ذرا ریلیکس ہوگی۔ واقعی اب وقت ہی کتنا رہ گیا تھا، یہاں سے گئی تو کبھی لوٹ کر نہ ہوں گے۔ اس نے مصمم ارادہ کیا، لیکن کچھ لوگوں کو خوشیاں آسانی سے نہیں ملتی، زندگی کے راستے اتنے آسان اور سیدھے نہیں ہوتے۔ الینا کا خط آئے بہت دن ہو گئے تھے، ماہین کے خط کا جواب بھی نہیں آیا تھا۔ وہ ہر روز منتظر رہتی کالج سے واپسی پر، فرزانہ سے بھی پوچھتی تم خود خط لکھ لو۔ لکھا تھا، جواب ہی نہیں آیا۔ اس کے لہجے میں مایوسی سی طرح آئی۔ پھر ایک نہیں اس نے کئی خط لکھے مگر جواب نہ تارا۔ باجی کبھی اتنی دیر نہیں ہوئی، وہ فرزانہ سے پوچھ رہی تھی۔ جب واش بیسن پر منہ دھوتا ریحان خباثت سے ہنسا۔ کہیں تم خط کے جواب کی راہ نہیں روک کرے؟ ماہین کو شک گزرا۔ ہاں ایسا شاندار خیال میرے ذہن میں پہلے نہ آیا، اور وہ اس پر پانی کے چھینٹے اڑا کر چلا گیا۔ مجھے یقین ہے باجی اس نے کیا ہے، ماہین مڑ کر فرزانہ سے کہنے لگی۔ فرزانہ نے کچھ نہ کہا لیکن سوچ انداز میں سبزی کاٹنے لگی۔ تبھی عمران چلا، اس کے اپنے ہی مسئلے تھے۔ ماہین چڑھ کر کمرے میں گھس گئی۔ 2.5 ماہ گزر گئے، ہر گزرتا دن کی پریشانی اور وسوسوں میں اضافہ ہی کرتا گیا۔ ماموں کے گھر سے فون کر لو، فرزانہ اس کی بتابیوں کی گواہ تھی۔ ماہین نے کبھی ماموں کے گھر سے فون نہیں کیا تھا، اس کے ایک عمل کی وہاں 100 مطلب لے جاتے تھے، لیکن آج کرنا پڑا۔ بڑی ممانی نے بھی بڑی کڑی تفتیش کے بعد فون کی اجازت دی۔ کال رفیہ نے ریسیو کی اور خبر اسے دی، وہ آسمان سے زمین پر گری۔ وہ بے یقینی سے ریسیور کان سے لگائے سنتی رہی، ایک لفظ بھی نہ کہا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا ذہن؟ اس نے کانپتے ہاتھوں سے ریسیور کریڈل پر ڈال دیا۔ مامی پوچھتی رہ گئی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے غائب دماغ کے ساتھ ان کے گھر سے نکلی۔ سیڑھیاں کیسے عبور کی، صحن تک کیسے پہنچی؟ کیا ہوا؟ فرزانہ اس کا پیلا بھک چہرہ دیکھ کر ٹھٹکی۔ ماہین ان کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ باجی زین، وہ تڑپ کر روتی رہی۔ ارے کچھ تو بتاؤ، کیوں جان نکال رہی ہو؟ فرزانہ نے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ زین کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کا ہاتھ، اس کا بایاں ہاتھ کانٹنا پڑ گیا۔
माहीन ने खचकियों में बताया। फरजाना शशतर ही रह गई, फिर संभल कर पूछने लगी, वो तो बच गया है ना जी, वो ठीक है, तो फिर तुम रो क्यों रही हो? फरजाना ने कहा तो माहीन रोना भूलकर इनका चेहरा देखने लगी। वो ऐसी ही थी, बड़े से बड़े हादसे को सुकून से झेल जाने वाली। फरजाना ने ऐसी किसी इसके आंसू साफ किए। जिंदगी अहम है, बाकी सब नुकसान काबिल तलाफी है। उन्होंने मध्यम लहजे में कहा और मुड़कर कपड़ा काटने लगी। अनीना के खतों में फिर से तसलसल आ गया, लेकिन इसका हर खत बहुत परेशानी और उदासी लिए हुए था। जैन बिल्कुल बदल गया है, किसी के साथ बैठकर बात तक नहीं करता, कोई बात करे तो फाड़ खाने को दौड़ता है, इसकी हालत देखी नहीं जाती। इसने अभी तक इस हादसे को कबूल नहीं किया। अम्मी हर वक्त रोती रहती हैं, काश आप यहाँ होती, वहीं ना आप आ जाएं। बेख्वाब रातें वक्त गुजरता ना था, लम्हे ठहर से गए, इसकी एग्जाम आई और ख़त्म भी हो गई। जैन, मैं तुम्हें कैसे बताऊँ कि तुम्हारा दुख मेरे दिल में गड़ा है। काश मैं वहाँ आती होती तो तुम्हारे सारे आंसू अपने पलकों से चुन लेती। काश मैं वहाँ जा सकती, आँख खुलती तो बहुत देर तक नींद ना आती। वो चांद में इसका अक्स देखती, खुद से बातें करती रहती। वो ऐसी ही एक रात थी जब चांद और इसके दरमियान एक साया एक आकर ठहर गया। माहीन डर गई, कब तक इसको याद करोगी? वो फिर से सामने आ गया। अपाहिज तुम्हें क्या देगा? औरत को मर्द के मजबूत बाजुओं का सहारा चाहिए, क्यों खुद को फरेब देती हो? मेरा रास्ता छोड़ो। वो भिंकारी, अब तो सारे रास्ते मुझ तक आते हैं जानब। रेहान भाई, मैं चीखने लगूंगी। वो बुरी तरह से डर गई। क्यों? गौर से देखो, इसने दोनों बाजू फैलाए। क्या कमी है मुझ में? तुम्हारे इस एक बाजू वाले से तो बेहतर हूँ, तुम कहो तो कमाने भी लगूंगा। मत भागो, बड़ा सब्र किया है मैंने अब तक। रेहान ने इसका हाथ पकड़ना चाहा, मायने से धक्का दिया, तेजी से भागते हुए कमरे में घुस गई। इसे अंदर से चटखने लगाने लगी थी। फिजा की जैन भाई के साथ न जाने किस किस्म की दुश्मनी निकल रही है, हर वक्त तंज करती है। पहले जैन की मोहब्बत में मरी जा रही थी, अब बिल्कुल ही बदल गया। खुदा के लिए अब मत बदलिएगा, वरना जैन भाई बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। उम्मीद है हमारी, सिर्फ आप हैं जिनका खोया हुआ एतबार और एतमाद बहाल कर सकती हैं। मायने क्या हो गया? हम तो बहुत खुश थे, जैन भाई की जॉब हो गई थी, हम तो इनकी शादी की तैयारियां कर रहे थे कि जल्द से जल्द आपको रुखसत करवा के लाएंगे। एक पल में सब कुछ बदल गया। आ जाए ना माइन, आपको मेरा भाई अब भी कबूल है ना? आप अब भी इनसे वैसी मोहब्बत करती है ना? एक तवील सांस लेकर माइन ने खत की तरफ रख दिया। तुम तो खुद बेयकीन हो रही हो लीना, जी चाहता था उड़कर वहाँ पहुँच जाए। वो रात सभी से चलती किचन में आ गई। फरजाना हंडियाँ भून रही थी। बाजी, मैं मामू के घर जा रही हूँ, फ़ोन करना है, वो बताकर पलटी। सीढ़ियों के पास ध्यान ने रोक लिया। मैंने कहाँ जा रही हो चंदा? इसके अंदाज रोज़ रोज़ बदलते जा रहे थे। रास्ता रोकना, हाथ पकड़ना तो कभी दुपट्टा खींच लेना। न जाने वो इतना बेबाक क्यों होता जा रहा था। रेहान भाई, आपके अंदर इतनी सी शर्म भी नहीं है? कैसी शर्म? वो टटाई से आंसा। मेरा और आपका क्या एक रिश्ता है? कौन सा रिश्ता? मैं आपको भाई कहती हूँ। माहीन अब भी जब से काम ले रही थी। कहने से क्या होता है, ना हमारा बाप एक और ना माँ, तो फिर तुम्हें बहन कैसे मान लूँ? अब बाकी बेखैरत हो चुके हैं। सीढ़ियाँ उतर गई। मैं मानी बहुत देर तक जैन के हादसे पर इसे अफसोस करती रही और वो चुपचाप सुनती रही। शुक्र करो तुम्हारे शोहर की जान बच गई, आजकल तो कवारियों को रिश्ते नहीं मिलते। बेवा बेचारी किस खाते में? माहीन का मुंह खुला का खुला रह गया। मैं फ़ोन कर लूँ? वो बहाने से उठ गई। पप्पो इसकी आवाज़ सुनकर रो पड़ी। मुझसे अपने बेटे की हालत नहीं देखी जाती। माहीन, जुनैद को तुम्हें लेने के लिए भेज दूँ? मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। पप्पो, ऐसे कैसे आ सकती हूँ? सब इतराज़ करेंगे। इसने दबे दबे अल्फाज में जताया। अभी तक वो इस शौक से नहीं निकला। रुखसती की बात करूँ भी तो कैसे? सामने ही ममानी घड़ी देखनी थी। बहन को बात जल्दी ख़त्म करना पड़ी। वो बोझल दिल के साथ घर लौटी थी। एक तो जैन की परेशानी, दूसरे रेहान की बढ़ती गुस्ताखियाँ। वो लाख खुद को मजबूत जाहिर करती, अंदर से खौफजदा रहने लगी थी। इस दिन फरजाना के सामने रो पड़ी। आप इसको रोकती क्यों नहीं? फरजाना ने मशीन रोककर इसकी तरफ देखा, दोबारा से मशीन पर झुकी। इस एक निगाह से जो बेबसी मुतशा थी, इस वो बखूबी वाकिफ थी। वो कुछ नहीं कर सकती थी। लड़के ना सिर्फ गुस्ताख थे बल्कि माँ के कहने में भी नहीं थे। वो सिर्फ एहतियात कर सकती थी। कहीं थोड़ी ही देर के लिए भी जाना पड़ता तो माहीन को इसके मामू के घर जाने का कह देती, मगर इसका यूं रोज़ रोज़ आना ममानियों के लिए तशवीशनाक था। अगर जिसका निकाह हो चुका था, फिर भी बचपन के निकाह का क्या भरोसा। हादसे के बाद इसे अपने लड़कों को इससे छुपाती, गोया वो चिप्पन चील की तरह दबोच लेगी। माहीन, अपने पप्पो से कहो रुखसती करवाएं। फरजाना बाजी ने किंची उठाते हुए कहा, अभी नहीं करवा सकती। माहीन ने बेबसी से हाथ मिले। तुम तो यहाँ से चली जाओ। माहीन इनका चेहरा तकती रह गई, फिर उठकर अंदर चली आई। फैसला मुश्किल था मगर इसने कर लिया। मामू ने मेला मचाया। यूं रुखसती के बगैर ससुराल जाओगी? ना कटेगी हमारी। माहीन को कम से कम इनकी ना कटने की फिक्र न थी। दुख के साए 2 कदम के फासले पर इसने कुदसिया को लिख दिया कि वो आ रही है। बाजी, फरजाना ने इसके जाने की खबर रेहान और इमरान से छुपा ली थी। जुनैद इसे लेने आया था। सफ़र तवील था मगर जुनैद की लाबली बातों में कट गया। तुम तो बहुत बोलने लगी हो माही। इसके बार बार पूछे के सवालों पर जुनैद ने हैरान होकर कहा तो वो झीम कर रह गई। गाड़ी नहर का पुल अबूर कर चुकी थी और अब वहाँ बागात ना थे। कुछ तामीर शुदा और कुछ नीम तामीर मकानात थे जिनके मकीन इन्हें घर बनाने के लिए बेताब थे। कहीं बुनियादें रखी गई थी, कहीं मिट्टी और ईंटों के ढेर। ये सब क्या है? जुनैद बालों को की बाहर निकली लट अड़ाते हुए पूछा। वो सब बागात कहाँ गए? हमारे बचपन के साथ ही रुखसत हो गए। सारी ज़मीन बिस्किट फैक्ट्री के मालिक शेख रमज़ान ने खरीद कर कॉलोनी बना दी तो धड़ घर बन रहे हैं। कड़ी जाने पे चाने घर के सामने जा खड़ी हुई। जदीद तर्ज तामीर के हामिल घरों के दरमियान सब जालीदार दरवाजे वाला घर खासा पुराना लगता था मगर माहीन के अंदर सरशारी का रंग भर गया। जुनैद सामान उठाए इसके पीछे था और वो अंदर दाखिल हो गई। सामने टाइलों वाला सहन रंग बिरंगे गमलों से भरा मगर सुनसान था। इसकी निगाह घूमकर मखसूस जगह तक गई और ठहर गई। सुख चैन का पेड़
نہیں تھا، ساری چڑیاں اڑ گئی، گھنی گھنی چھایا کا احساس ناپید ہو گیا۔ ڈاکیا ہو، میرا خط لے جاؤ، میرے ابو کو دے آؤ، پرسوں میری گڑیا کی سالگرہ ہے۔ پیڑ کے نیچے دھوپ چھاؤں چن کر کرتے کے جیب میں بھرتی ننھی ماہی بھی غائب ہو گئی۔ ٹن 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 میرا ٹوٹ گیا پین، امی ماریں گی، ابو ڈانٹیں گے، معصوم آوازیں غائب ہو گئی۔ وہ کم سم سے کھڑی ہو گئی، پھر سب چلے آئے۔ جو اس کے اپنے تھے وہ برسوں کے بعد ان سے مل رہی تھی، مگر محبت کی اپنائیت کا احساس بہت گہرا تھا۔ قدسیہ کے سینے سے لگی وہ محبت کی گرمی جذب کرتی رہی۔ قدسیہ رونے لگی تو ماہی نے ان کے آنسو صاف کرتے ہوئے ہلکے سے کہا، میں آ گئی ہوں نا؟ ہاں تم آ گئی ہو۔ مسکرا کر پھر سے جی اٹھی۔ آنسوؤں کے درمیان وہ مسکرائی تو ماہین کو یہاں آنے کا فیصلہ غلط نہ لگا۔ رفیہ نے پانی کا پائپ کھولا، سین میں پانی چھوڑ دیا، پانی سارے سین کو بھگونے لگا۔ سین سے ایک دم تپش اٹھی، پھر ٹھنڈا پڑ گیا۔ جنید نے پائپ اٹھایا اور پودے دھونے لگا۔ علینا نے آ کر سین کھنک کر کے چارپائیاں بچھا دی۔ جنید نے پائپ سمیٹ کر رکھا اور بولا، لو ایئر کولر چلا دیا۔ سین میں گرمی کی شدت کم ہونے لگی۔ تم تو آرام نہیں کرو گی؟ وہ گھبرا کر سین خالی کرنے لگے۔ مائی نے کچن سے جھانکا، علینا شیشے کے گلاس ٹرے میں رکھ رہی تھی۔ سین میں قدسیہ نے اسے دیکھتے ہی ڈانٹنا شروع کر دیا، تم نے ابھی سے کام شروع کر دیا؟ بالکل، بہت کام کیا ہے، سارے گھر میں پونچا میں نے ہی تو لگایا تھا۔ انہیں نہیں؟ جنید ہنسا۔ امی مت ڈانٹو ہماری بیٹی کو، اس کے آنے سے تو گھر کی رونق بڑھ گئی ہے۔ ناصر صاحب نہا کر وہیں آ گئے۔ بھائی میری تو کچھ لگتی ہی نہیں۔ علینا خفا ہوئی، تم تو بن جاؤ گی ساس، بیٹی تو میری بنے گی۔ انہوں نے علینا کے ہاتھ سے ایک سکنجبی کا گلاس لیتے ہوئے کہا۔ ماہین ذرا سا شرما کے اس چارپائی پر بیٹھ گئی جہاں رفت بچوں کو ہوم ورک کروا رہی تھی۔ پاس ہی شافیہ بیٹھی پرانا سنڈے میگزین دیکھ رہی تھی۔ اس نے چور نظریں ماہین پر ڈالی اور بے نیاز بن گئی۔ تبھی اسفن بھیا آ گئے، لوگ کل سے منگوانے گئے ہوئے تھے۔ ماہین کا دل جہاں ننھی بچی کے اس طرح بھاگ کر ان کے گلے میں دونوں بازو ڈال کر رک جائے، مگر جھجک کر رکی۔ ارے یہ ماہی ہے، اتنی بڑی ہوگی؟ انہوں نے کچھ دلی سے کہتے ہوئے بزرگانہ انداز میں اس کے سر پر پیار دیا، ایک دو باتیں پوچھی اور اندر چلے گئے۔ دیکھ کر ماہین کو دھچکا لگا، وہ ایک دم بوڑھے سے لگنے لگے تھے۔ یا اللہ، وہ پہلے سے اسفن بھیا کہاں چلے گئے؟ وہ وہیں دوبارہ بیٹھ گئی۔ قدسیہ رفیہ سے کہہ رہی تھی، ماہین کو دیکھ کر دل خوش ہو گیا، سوچتی تھی سوتیلی ماں نہ جانے کیسی تربیت کرے، مگر یہ تو بدل گئی ہے۔ سوچتی تھی سوتیلی ماں نہ جانے کیسے تربیت کرے، مگر یہ تو بدل گئی ہے، بولنے بھی لگی اور ہنسنے بھی۔ ساری دوپہر پھپھو بھتیجی نے ایک ہی پلنگ پر لیٹ کر باتیں کرتے گزاری۔ ماہی نے دل میں سوچا، یہ تو اس کے رب کا خاص کرم ہی تھا کہ جن حالات سے وہ گزری بالکل ختم ہونے کے بجائے کندن بن گئی۔ کوئی ہاتھ پکڑنے والا تھا نہ راستہ دکھانے والا۔ گر کر سنبھلی، ٹھوکر کھا کھا کر خود پر اعتماد کرنا سیکھ لیا۔ جب اپنی ہی انگلی پکڑ کر چلنا ہے تو انتظار کس کا؟ زین کہاں ہوتے ہیں؟ اس نے آہستگی سے دریافت کیا۔ اسے آئے دوسرا دن تھا اور ابھی تک زین سے ملاقات نہ ہوئی تھی۔ بھائی تو زیادہ تر زمینوں پر ہوتے ہیں، علینا نے افسردگی سے بتایا۔ جاب پر نہیں گئے؟ انہیں پتہ ہے میرے آنے کا؟ ماہی نے کچھ سوچ کر پوچھا۔ امی نے بتایا تو تھا، شاید تمہارا سامنا کرنے سے کتراتا ہو بیچارہ۔ فضا نے میگزین فولڈ کرتے ہوئے کہا۔ بیچارہ کیوں کہتی ہو؟ علینا کو برا لگا۔ اور کیا کہوں؟ فضا نے بھویں اچکائیں۔ تمہیں تو موقع مل گیا ہے بدلہ لینے کا۔ فضا کا انداز علینا کو تڑپا گیا۔ مجھے کیا ضرورت ہے؟ اللہ نے خود ہی اس کا غرور توڑ دیا۔ کیا ہو گیا ہے؟ رفیہ نے دبے لہجے میں سرزنش کی تو فضا نے ہوں کہہ کر میگزین کھول لیا۔ علینا ہونٹ چبانے لگی۔ ماہین خاموشی سے دونوں کا چہرہ دیکھتی رہی۔ اسے علینا کے خط میں لکھی باتیں سچ لگنے لگی۔ فضا کا انداز ایسا ہی تھا گویا انتقام پر اتری ہو۔ نرمین اور اس کے بچوں کی آمد نے گھر میں پونچال اٹھا رکھا تھا۔ وہ کچھ دیر تو ماہین سے حال احوال دریافت کرتی رہی، پھر جو اس کے سسرال کے قصے شروع ہوتے تو ہنستے ہنستے پیٹ میں بل پڑنے لگے۔ بھری پڑی سسرال شروعی مزاج لوگ اس پر نرمین کا انداز بیان خوش بخت آپی بھی نہیں ہوتی، وہ نہیں جلدی آنے والا ولی، اس کا دل اپنے گھر میں ہی لگتا ہے۔ نمو نے ہاتھ ہلایا۔ اب تو تمہاری شادی کا کارڈ پکا کرنے ہی آئے گی۔ موضوع بدل گیا، سب کا رخ اس کی اور زین کی شادی کی طرف ہو گیا تو وہ چپکے سے اٹھ کر قدسیہ کی چارپائی پر آ گئی۔ اسفن بھیا آپ ایسی محفلوں میں نہیں بیٹھتے؟ بیٹھے زین میں خیال آیا وہ تو ایسی محفلوں کے روئے رواں سمجھے جاتے تھے، اب تو آفس سے آتے تو کمرے میں گھس جاتے، نہ بیوی پر دھیان نہ بچوں سے لگاؤ، عجیب بے رنگ زندگی جی رہے تھے۔ کم سے کم ماہین کو تو یہی لگتا۔ پھپھو آپ نے اسفن بھیا کی شادی نازو آپی سے کیوں نہ کی؟ ذہن میں خیال آیا تو حسب عادت روک نہ سکی، چپکے سے پوچھ بیٹھی۔ میری تو بڑی خواہش تھی پر ان دنوں اسفن پڑھ رہا تھا جدہ والا رشتہ اتنا اچھا تھا کہ نفیسہ کو جلدی پڑ گئی، میں کچھ کہہ نہ سکی۔ خیر جو اللہ کو منظور تھا وہی ہو گیا۔ انہوں نے آہ بری تو ماہی نے جھجک کر کچن میں دیکھا تو کیا وہ بھی بیٹے کے دل کا حال جانتی ہے؟ نیک بچی ہے پر اسفند وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی، پر موضوع بدل دیا۔ ذہن بھی تو سب سے دور ہوتا جا رہا ہے، اپنی ہی ذات میں گمسم، شاذ و نادر ہی ماں کے پاس بیٹھتا ہے۔ ماں ہی میری بچی مجھ سے وعدہ کرو مجھے میرا ذہن واپس لا دو کہ اس کے کہکوں کی ہنسی آنکھوں کی چمک اس حادثے نے میرے بیٹے سے ساری خوشیاں چھین لی ہیں۔ تم میرے بیٹے کا بہت خیال رکھنا، صرف تم ہی ہو جو اسے پھر سے جینا سکھا سکتی ہو۔ وہ دلگیر لہجے میں کہتے کہتے چونکی، بغور ماہین کو دیکھا، پھر اس کا ہاتھ تھام کر خوفزدہ لہجے میں پوچھنے لگی، تم تو خوش ہو نا؟ کہیں تمہارے اندر کوئی کیسی باتیں کر رہی ہیں پپو؟ ماہین نے دوسرا ہاتھ ان کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ میں تو زین کے سوا کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی، ملے تو مجھ سے، شاید وہ مجھ سے ملنا نہیں چاہتے۔ ماہین نے شکوہ کیا، وہ تم سے ڈرا ہوا ہے، مجھ سے کہنے لگا ماہین کو مت بلائیں، وہ واپس جائے گی تو آپ کو دکھ ہوگے، لیکن میں جانتی ہوں وہ اپنے دکھ کی بات کر رہا تھا۔
माहिन का दिल बोझिल सा होने लगा तो वो खड़ी हो गई। कुत्सिया ने सवालिया नजरों से इसे देखा। गर्मी लग रही है, नहा कर आती हूँ। सबको छोड़कर बाहर निकल आई। अपने कमरे से कपड़े लेकर स्ट्री स्टैंड तक आई तो ठटक कर रुक गई। इसने जैन को कितने बरसों के बाद देखा था और नहीं सोचा था कि जब जैन को इस हालत में देखेगी तो इसका अपना रद्द-ए-अमल क्या होगा। वो अपनी शर्ट इस्त्री कर रहा था। एक ही हाथ से ये काम अंजाम देने में इसे किस दिक्कत का सामना था नजर आ रहा था, और भी तो इसे सीखने के मराहिल में था। वो साख थी, खड़ी देखती रही। इसका कोहनी से कटा हुआ बाजू सामने था और वो साख थी। तभी एक तरफ से फिजा निकली। क्यों मुश्किल में पड़ते हो, किसी से कह दिया करो। इसने इस्त्री लेने के लिए हाथ बढ़ाया। जैन ने हाथ झटक दिया और उखड़ेपन से बोला, मैं अपना काम खुद कर सकता हूँ। तो अकड़ ना गई, तुम अपनी हमदर्दी समेत यहाँ से दफा हो जाओ। तुमसे हमदर्दी कौन रहा है। वह कहकर पलटी से देखकर मुस्कुराई। माहिन तुम क्यों साउथ खड़ी हो, शौक लगा। वो चली गई। जैन ने चौंक कर गर्दन घुमाई। एक लम्हे को इसकी नजरें रुक सी गई, फिर दोबारा से अपने काम में मसरूफ हो गया। लो ये अपने जैन है। फिजा तमस्कराना अंदाज में कहती चली गई। माहिन जैन के करीब आई और धीमे से लहजे में पूछने लगी, पहचाना या तारुफ कराऊं, कैसी हो। जैन का लहजा नॉर्मल सा था। फर्स्ट क्लास। मैं इतने दिनों से आई हुई हूँ, तुम तो घर ही नहीं आते, वापस कब जा रही हो। माहिन सुन रह गई। वापस क्यों जाऊंगी। जैन ने एक अजनबी से निगाह इस पर डाली, फिर जैसे उल्टी सीधी शर्ट इस्त्री की थी उठाकर चला गया। माहिन हैरान ही खड़ी लब चबाने लगी। इस रात वो बहुत रोई थी। कुछ भी था इसे अधूरे से जैन को देखकर दुख तो हुआ था। अगले बहुत से दिनों में अगर माहिन का रवैया जैन के साथ बेतकल्लुफाना था तो जैन का उखड़पन लिए हुए था। माहिन ने महसूस किया कि वह सारे घर से कट गया है। घर में होता तब भी घर वालों के साथ ना बैठता। माहिन ने एक बार भी जैन से इसकी मजदूरी के हवाले से बात की, ना हमदर्दी जताई। ये कीमती बात है, इसे ये सब खुद सीखना चाहिए। जैन का रवैया अगर हौसला शिकन था तो यहाँ माहिन की हिम्मत बांधने वाला भी बहुत लोग थे। लंबी नींद लेकर उठी तो शाम धरती पर उतर आई थी। रफ़िया वॉशिंग मशीन लगाए कपड़े धो रही थी। रफ़िया भाभी अब दोपहर में सोई नहीं, लेटी थी। फिर सोचा बच्चे सो रहे हैं तो काम ही निपटा लूँ। उन्होंने मुस्कुराकर जवाब दिया, अम्मी इतनी जालिम सास तो नहीं है। माहिन भी साथ लगी। रफ़िया ने मना भी किया मगर वो खामोशी से कपड़े निचोड़कर फैलाने लगी। अपना ख्याल भी रखा करें भाभी, जब से मैं आई हूँ आपको खुद से बेनियाज ही देखा है। माहिन ने देखा तो अभी तक कल वाले कपड़े पहने हुए थी। शोहर की एक सताई नगाह बीवी को बना संवारने पर उकसाती है, लेकिन अगर कोई देखना ही ना चाहे तो क्या फ़ायदा। रफ़िया ने कहते कहते लब भींच लिए। वो तबीयत की अच्छी है, यह अंदाज़ा इतना दिनों में हो गया था, मगर रफ़िया तबीयत कम गो थी। काम खत्म होने को था जब अंदर चहल पहल शुरू हो गई। माहिन ने जैन को देखा। वो नहाकर फ्रेश हुलिये में गालबन बाहर जाने के इरादे से निकला था। माहिन ने कुछ सोचकर हाथ में पकड़ा कपड़ा टब में रखा और इसे पुकार लिया। जैन ने मुड़कर संजीदा नजरों से इसे देखा, जो दोस्ताना अंदाज में पूछ रही थी, कहीं जा रहे हो। तुमसे मतलब। इसकी तेवरी चढ़ी। माहिन हाथ साफ करती करीब आई। तुम मुझे कहीं घुमाने नहीं लेकर गए। जैन की आंखों में हैरत तो इश्ताल बेतदरीज उभरे। वो माहिन से जितनी बेतनाई भरता वो इतनी बेतकल्लुफ नजर आती। तो मेरी मेहमान नहीं हो तो क्या हुआ, तुम्हारी जिम्मेदारी तो हूँ। माहिन ने आराम से कहा। जबरदस्ती वो जाने के लिए मुड़ा। अच्छा। माहिन तेजी से सामने आई और दोनों हाथ उठाकर गोया हुई। मेरा लड़ाई का मूड नहीं है किसी और रिश्ते के हवाले से, ना सही कज़न होने के हैसियत से ही मुझे इस बाग में ले चलो जहाँ बचपन में ले जाया करते थे। वहाँ ना ले जाओ जहाँ तुम्हें शहद की मक्खियों ने काटा था। जैन के मुंह से फिसला। माहिन के चेहरे पर कुछ गौर से तासुरात बिखरे। तुम तो कुछ भी नहीं भूले जैन। जैन ने लब भींच लिए, फिर कुछ सोचकर बोला, चलो। माहिन ने मुड़कर देखा और रफ़िया को अपने जाने का बताया। उन्होंने मुस्कुराते हुए विक्ट्री का निशान बना दिया। फल उतर चुका था, लेकिन आमों की मीठी मनकार दरख्तों की गनहरी छाया में दम सादे मौजूद थी। लंबी लंबी घास पैरों से लिपट जाती, जिस पर ओस के कतरे चमक रहे थे। तोतों की टैं और रंग बिरंगी चिड़ियों के चहकार। माहिन ने आंखें बंद करके इन सब आवाज़ों को महसूस किया। पुराने लाहौर की तंग गलियों में रहते हुए मैं इन आवाज़ों और मंजरों को कितना तरसी हूँ। जैन ने मुड़कर देखा। वो आंखें बंद किए दोनों बाजू फैलाए गहरे गहरे सांस ले रही थी। इसका चेहरा सूरज की दम तोड़ती शौक की जद में था। वह नजरें चुरा गया। यहाँ क्यों आई हो। माहिन ने आंखें खोलकर हैरत से जैन को देखा। वो बड़ी सादगी से जवाब दिया, तुम लाए हो। इसके लहजे की मायने खैजी को भाप गया। तभी मजीद झुंझलाया, तुम मेरा तमाशा क्यों देखने आई हो। ये देखने के कटे हुए बाजू के साथ जैन कैसा लगता है, इतना ही प्यारा, इतना ही खूबसूरत। माहिन ने बर्जस्ता कहा। वो बेबाक थी, खुद एतमाद थी, मगर अब इसकी बेबाकी हालात का तकाजा थी। बहुत बोलने लगी हो। जैन इसके खुद एतमादी से खाइफ हुआ। जब साथ देने वाला कोई नहीं था तो आप अपना सहारा बने। खुद को सबक पढ़ाते पढ़ाते कब खुद एतमादी, कब चुप माही की शख्सियत का हिस्सा बनी, वो खुद भी नहीं जानती थी। माहिन वापस चली जाओ। मेरे सारे रास्ते तुम तक आकर रुक गए हैं। सारी कश्तियां जलाकर आई हूँ। अब कहाँ जाऊँ। अभी वक्त तुम्हारे हाथ में है। इन लोगों को मत देखो, हकीकत पसंद बनकर फैसला करो। जिंदगी तुम्हारी है। तुम्हारा और मेरा रिश्ता सुख दुख के सांझे का रिश्ता है। तुमने ये कैसे सोच लिया कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। मदर ट्रीसा मत बनो, ये चैरिटी किसी और के साथ निभाओ। वो जहर भरे लहजे में बोला। मेरी मोहब्बत तुम्हें चैरिटी नजर आती है। बहुत को रिशम हो जैन।
मोहब्बत, हाँ हाँ, 4 दिन में तुम दबा कर भाग जाएगी तुम्हारी ये नाम नहाद मोहब्बत। आनंद फानन, माही ने चैलेंज किया। मोहब्बत के दावे फिजा ने भी किए थे। माही ने गौर से देखा, दरख्त से पत्ता तोड़कर सीटी बनाने लगी। मैं सिर्फ खुद को जानती हूँ, चली जाओ सुरखरू हो जाओ, तुम्हें मुझसे कुछ नहीं मिलेगा, वो चीख कर बोला। माही ने सीटी बजाई, पत्ता बहते पानी में फेंका, फिर इसकी तरफ मुड़ी। जा रही हूँ लेकिन तुम्हारी जिंदगी से हरगिज नहीं। आई वार्न यू माहीन, तुम पछताओगी, ये तुम्हारा मसला नहीं। और इत्मीनान से हाथ झाड़कर वो अकेली आई थी। सहन में बैठे नफूस अपनी तासुरात छुपाने को ख्वाम खा मुस्कुराने लगे। वो अलीना के पास किचन में चले गई। हमें अब रुखसती की बात करनी चाहिए, कुछ सियाने सरगोशी में अलीना से कहा। वो कब से अकेली सहन में बैठी घर की फजा में फैली पूरे सरार बेचैनी को महसूस कर रही थी। असमन भैया और नासिर साहब बैठक में थे। जुनैद भाई गया हुआ था, बादल आसमान पर फैलाए लड़ ज्यादा रहे थे। और वहाँ के जोर पर किताबों के सफ़े फड़फड़ाते तो वो चौंक जाती। ध्यान सारे का सारा बैठक की तरफ था जहाँ सब बुजुर्ग मौजूद थे। सहन को दोबारा बुलवाया गया। वो दोनों बार तपता हुआ कमरे से निकला, इधर उधर देखे बगैर अपने कमरे में जा घुसा। फिर जुनैद इसके पास जा बैठा। अलीना अपने भाई के दोनों बच्चों के साथ वाली चारपाई पर आकर संभालने लगी। वो रफिया के साथ सब्जी बनाते हुए मुसलसल अंदर होने वाली बातचीत के मुतालिक सोच रही थी। जो कुछ उस दिन जैन ने इसे बाग में कहा था, इसके बाद से जमील और रफिया ममानी की नौकरी से और तब भी फिजा चली आई। इसके लबों पर वही इस्तेजिया मुस्कुराहट खेल रही थी। तुम लोगों को पता चला? इसने पूरे सरार से अंदाज में सबके दरमियान खड़े होकर कहा। सभी अपना अपना काम छोड़कर फिजा की तरफ मतवज्जा हो गए। जैन ने माहीन के साथ शादी से इनकार कर दिया। वही हुआ जिसका खदशा था। माहीन गुमसुम सी फिजा की शक्ल देखने लगी। ये कैसे हो सकता है? दोनों का निकाह हो चुका है। और रफिया अट गई। मैंने कहा ना, वो कहता है मैं बचपन के निकाह को बिल्कुल नहीं मानता। फिजा हंसी। तो इसमें दान निकालने वाली कौन सी बात है? जुनैद को बहन के अंदाज पर गुस्सा आया। अलीना टसपटा गई। मैं तो उसे बता रही थी माहीन आपी, जैन भाई के कहने का मतलब है कि अलीना ने अपनी तरफ से कहना चाहा। माहीन ने बात काट दी। नहीं, मैं इसका मतलब अच्छी तरह समझती हूँ। इसके अंदर इश्ताल की लहर उभर गई। माही वो इस वक्त एक मुश्किल दौर से गुजरा है, बेहद जज्बाती और हसास हो चुका है, बहुत दुख में है। इसलिए दूसरों को दुख देना अपना हक समझने लगा है क्या? वो सख्ती से बोली। जुनैद ने बेबसी से देखा। तुम भी इस तरह करोगे तो मामला कैसे सुलझेगा? भाई ये नहीं चाहते कि आपके साथ ज्यादती हो, वो चाहते हैं कि आप हर किस्म के दबाव से आज़ाद होकर अपने मुतालिक फैसला करें। अलीना ने आहिस्तगी से कहा। मैं तो अपना फैसला सुना चुकी हूँ। माहीन का गुस्सा और बढ़ गया। माहीन वो बहुत बेतमाद हो गया है, मोहब्बतों पर एतबार नहीं करता। तुम नरमी और स्वभाव के साथ इसके अंदर आगे ये जहरीले कांटे चुन लो, इसे फिर से मोहब्बतों पर एतबार करना सिखाओ और यकीन जानो ये काम सिर्फ तुम ही कर सकती हो। जुनैद ने रंधे हुए लहजे में समझाया। कोई भी माहीन की खामोशी से कुछ भी आखिज करने से कासिर था। जिंदगी हमने भी एक चाही, फूल थे हरसू और तेरी हमराई, अनजान राहों का बन गया था मुसाफिर। सफ़र तो मुश्किल था मगर मंजिल मन चाही। ये कैसे हो सकता था? बचपन से ना सही, लड़कपन से जो नाम इसके नाम के साथ लिख दिया गया हो वो इससे कोई ताल्लुक महसूस ना करता। जब जब यार दोस्त मोहब्बत या लाइफ पार्टनर का जिक्र करते इसका ध्यान माहीन की तरफ चला जाता। इसने कई बरसों तक माहीन को देखा ना था, ना इसे ना इसकी तस्वीर को, मगर घर में इसे हर हवाले से याद किया जाता था, जिसमें सबसे मजबूत हवाला खुद जैन का था। पुप्पो ईद पर इसके लिए जो कपड़े तैयार करवाती, मैचिंग की ज्वेलरी जूते लेती तो खास तौर पर इसे बुलाकर दिखाती। देखो जैन, मैंने माहीन के लिए सब लिया है, अब तो मैं क्या करूं? वो बेनियाज बन जाता है, इसे बड़ा अच्छा लगेगा। तुम ले जाओ ना, मुझे लड़कियों की चीज़ों का क्या पता। वो दानिस्ता माहीन का जिक्र करके रखती कि जैन का जहन किसी और सिमत ना जाए। काश काश वो हादसा ना हुआ होता तो मैं। इसने अपने माजूर बाजू पर हाथ फेरा और नफरत से लब भींचे। दरवाजे में कोई साया सा आकर रुका। जैन ने सर उठाकर देखा। वो दोनों पट खोलकर कदम उठाती अंदर आई। दोनों हाथ मेज पर टकाकर झुकी। खैरियत, तुम अपने आप को समझते क्या हो? इसके तर्ज तोखातुब पर हैरान हुआ। हैरान तो इस दिन से था जिस दिन से माहीन आई थी। कुछ भी नहीं। माहीन के पुरतपिश लहजे के बरक जैन का लहजा ठंडा ठार था। ठीक समझते हो, माहीन ने तंजिया अंदाज में कहा। इस बकवास का मकसद? जैन की पेशानी पर सिलवटें उभरी। तुम मुझसे शादी खत्म करना चाहते हो? क्यों? मैं तुम्हारे सामने जवाब देनी हूँ, जैन ने रूखे लहजे में कहकर दोबारा से किताब पर नजरें जुमा दी। माहीन ने किताब खींचकर बेड पर फेंक दी। तुम जवाब दे हो जैन, बदतमीजी मत करो। जैन का चेहरा सुर्ख हो गया। करूंगी, वो पहले से ज्यादा चिल्लाई। गुस्से से शर्ट के ऊपर के बटन टूट गए थे। वो शेर के बल धाड़ा। तुम मुझसे थप्पड़ खाओगी? जैन का हाथ सचमुच उड़ते उड़ते रह गया। मार सकते हो तो मारो घर, मगर मैं अपनी बात का जवाब लिए बगैर नहीं जाऊंगी। इसका अंदाज जारहाना और लहजा हतमी था। जैनी से खा जाने वाली नजरों से घूरता रहा, फिर कुर्सी से नीचे गिरती शर्ट का जाविया एक झटके से ठीक किया और बैठ गया। हाँ, मैं ये रिश्ता खत्म करना चाहता हूँ। क्यों? एक अपाहिज के साथ जिंदगी गुजार सकोगी? इसने एक तलख सच्चाई माहीन के सामने रखी। जैन का ख्याल था कि ये वो सच्चाई थी जिसे वो अपनी जज्बातियत में नजरअंदाज कर रही थी, मगर माहीन के लबों पर शातराना मुस्कुराहट फैली। ये सवाल इनकार से पहले क्यों ना किया? माही, नहीं गुजार सकोगी। तुम मेरे बारे में मुझसे ज्यादा नहीं जानते, तुम जज्बाती हो रही हो। कमरे के दरवाजे पर एक साया सा रुका, फिर दोनों को देखकर बकटट भाग गया। तुम मुझे अपनी जिंदगी से निकालना चाहते हो जैन? जैन ने जरा सा सर उठाकर देखा, फिर उसके बेहद करीब झुकी हुई थी। दो सियाह गहरी आंखें अपने अंदर गुस्सा और दुख समोए रास्ता रोके खड़ी थी। वो नजरें न चुरा सका, वो नजरें चुरा ही न सकता था। वो कोई गैर तो न थी, इसकी अपनी थी। बार हाथ सोचा था माही को यूं अपने कमरे में पाकर इसकी हिंसी की खुनक इसके कमरे की तन्हाई बिखेर देती, चूड़ियों की चनक दिल के आसपास लहरें जगाती। माही को अपनी जिंदगी से बेदखल कर सकते हो? दिल गवाही देने लगा। ये फैसला पाक का था। माही ने इसके चेहरे को उतार चढ़ाव देख रही थी, अंदर रात करवट लेती थी।
میں نے کبھی تمہارے سپنے نہیں دیکھے، کبھی تمہارا نام درختوں پر نہیں لکھا، تمہاری تصویر کتابوں کے اوراق میں نہیں رکھی، کھلتی کلیوں کے ٹہنیوں میں کوئی بھی کام خوشبو بھری ہواؤں کے سپرد نہیں کیا، کیونکہ مجھے کبھی لگا ہی نہیں کہ تم دور ہو اور میں تمہیں دیکھ نہیں سکتی۔ تم تو ہمیشہ سے میرے ساتھ تھے، دھڑکن بن کر، مان بن کر، ہمیشہ یقین میرے ساتھ رہا کر تم میرے ہو، صرف تم میرے ہو۔ زین، اب کوئی جدائی مقدر کرتے ہو، اب تو ملن کی رات آئی ہے، موسم انتظار رخصت ہونے کو ہے، میں کیسے مان لوں کہ تم نے کبھی میرا انتظار ہی نہیں کیا۔ آؤ زین، بادلوں کے رخ پر ہوا کا ہاتھ تھامے اور نیلے آکوش کو چھوڑنے نکلیں، محبتوں کی سبز وادیاں ہماری منتظر ہے۔ تمہیں کیا غم ہے؟ میں تمہارے ساتھ ہوں، سارے دکھ چھین لوں گی، تمہارا ہاتھ بن جاؤں گی، ساری محرومیاں، تمہاری تنہائیاں دے دو مجھے، تم میں مالا مال کر دوں گی۔ سودا کرو زین، فائدے میں رہو گے، مجھے اپنے دکھ دو، میں تمہیں اپنی خوشیاں دیتی ہوں۔ دونوں کے ہاتھ بھنور بنتے تھے، جو بیٹھا اٹھنے کو تھا، باہر دونوں اپنی اپنی انا کا ہاتھ تھامے آنکھوں میں آنکھیں ڈالے گھوم رہے تھے۔ اگر یہ سب شادی کے بعد ہوتا تو تب تمہارے پاس کوئی چوائس نہ ہوتی، معاشرتی و خاندانی جبر تمہیں ساری زندگی ایک اپاہج کے ساتھ رہنے پر مجبور کر دیتا۔ اب کیوں جبر کی زندگی جینا چاہتی ہو؟ مسٹر زین العابدین، اس نے ایک جھٹکے سے ماتھے پر گرتے بالوں کو پیچھے ہٹایا اور چبا چبا کر بولی، ماہین کو اپنی زندگی سے اتنی آسانی سے بے دخل کر دو کہ یہ ممکن ہی نہیں، مائنڈ اٹ۔ میں اس پر ہاتھ مار کر وہ جھٹکے سے کمرے سے نکلتی چلی گئی۔ وہ سب جو دروازے سے چپکے کھڑے تھے بکڑ بھاگے۔ اگلے دروازے پر فضا کھڑی تھی، بلکہ تمسخرانہ مسکراہٹ لبوں پر سجائے۔ ریحان بھائی کی یاد آتی ہے ماہی؟ وہ ذرا آگے نکل گئی تو پکارا، ذرا میرے پاس بھی بیٹھ جاؤ، فالتو کاموں کے لیے وقت نہیں ہے میرے پاس۔ ماہین روکھے پن سے بولی، بڑا غرور تھا، بڑی ناک والی ہو، میں بھی یہی تھی، لیکن آج چچے محبتوں کی بھیک مانگتی ماہین کو دیکھ کر شرم آتی ہے۔ ماہین رکی، نپے تلے قدموں سے اس کے سامنے آئی، دوستانہ انداز میں فضا کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ جو لوگ دوسروں کی چیزوں پر نظر رکھتے ہیں انہیں شرم آنی بھی چاہیے، میں تو اپنی ہی چیز مانگ رہی تھی، اس میں کیسی شرم؟ وہ دل جلانے والی مسکراہٹ اچھالتی چلی گئی۔ فضا تلملا اٹھی، تمہیں کیا لگتا ہے میں سپاہی ذہن میں انٹرسٹڈ ہوں؟ مائی فوٹ، کوئی تم جیسی ہو بیوقوف اس ٹنڈے کے ساتھ گزارے گی۔ اس کی چیخ نما آواز آگ کی طرح زین کے کمرے کی طرف لپکی۔ زین نے دروازہ دھاڑ سے بند کیا تھا۔ بہت گرجتے بادل تھے اور بہت تیز بارش، پودوں کی نازک ٹہنیاں چکی جا رہی تھی، گلابی پھول پتی ٹوٹ کر بارش کے ساتھ برس رہی تھی۔ سب برآمدے میں بیٹھے آم کھا رہے تھے، پانی کے نزدیک چھلکوں کی چھوٹی سی دھیری لگ گئی۔ اب کے ساون سے پہلے ہی ساون کا مزہ آ گیا۔ ماہین پانی سے ہاتھ دھو کر کھڑی ہوگی، کیوں بھائی تم نے میدان کیوں چھوڑ دیا؟ وہ ستون کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑی ہوگی، بارش اسے بھگونے لگی۔ ماہی، یاد ہے جب ایسی بارش میں تمہیں شہد کی مکھیوں نے کاٹا تھا؟ جنید نے ہنس کر کہا تو وہ مسکرا دی۔ اسفند کے دونوں بچے جانے کیسے آگے کو بھاگتے ہوئے آئے اور بارش میں گول گول گھومنے لگی۔ رفیہ گرما گرم پکوڑے املی کی چٹنی کے ساتھ لے آئیں۔ آج جو ماہی، علینا نے پکارا۔ وہ دلچسپی سے بچوں کو دیکھتی رہی، اس کا دل چاہا وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائے۔ تبھی اسفند بچوں کو ڈانٹنے لگے تو وہ بے اختیار بول اٹھی، کھیلنے دینا بھیا، کتنا انجوائے کر رہے ہیں، خواہ مخواہ بیمار ہوں گے تو مصیبت ہوگی، آپ کے لیے کیسی مصیبت، سنبھالنا تو مجھے ہے۔ رفیہ کدھرے تنک کر بولی، خدا نہ خواستہ کیوں بیمار ہوں گے، گرمیوں کی بارش میں کون بیمار ہوتا ہے؟ ماہین ان کے درمیان آ بیٹھی، پکوڑا ہاتھ میں لے کر آم کے چار کے ساتھ مزے سے کھانے لگی۔ بہت مزے کے ہیں بھابھی۔ رفیہ خاموشی سے بچوں کو دیکھنے لگی جو ایک دوسرے پر پانی کے چھینٹے اڑا رہے تھے۔ اسفند بھیا، یہ تو بالکل آپ پر گئے ہیں، یاد ہے آپ بارش کیسے انجوائے کرتے تھے، بالکل دیوانے ہو جاتے تھے، اتنا ہنستے سڑکوں پر گانا گاتے مست ہو جاتے۔ بھیا اب آپ کو بارش اچھی نہیں لگتی؟ وہ واقعی پہلے والی ماہی تھی، بغیر سوچے سمجھے بول گئی۔ اسفند جھسبس ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ اچھا یہ ہنستے بھی تھے؟ رفیہ کے لہجے میں حیرت تھی یا طنز؟ سب ایک پل کو چپ سے مو گئے۔ رفیہ وہ اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی جس کی مسکراہٹ اماوس کی رات میں چمکتی کرن جیسی تھی، نہ اماوس میں چاند نکلے نہ کرن جگمگائے۔ اور ماہین رفیہ کو دیکھ کر افسوس سے سوچ رہی تھی، نازو ابھی آپ کو جانا تھا تو اسفند بھیا کی مسکراہٹ ہی چھوڑ جاتی، اس عورت کو کیا ملا، صد مہر بیزاری، لیکن کون جانے وہ بھی کبھی کھل کر مسکراتی ہوں گی یا نہیں؟ شاید ان کا شوہر بھی تعجب سے دیکھتا ہوگا جو رفیہ کی آنکھوں سے جھانکتا ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس ارد گرد مسکراتے چہروں کو دیکھا، ہم محبت کسی سے کرتے ہیں بے کیف اور بے رنگ زندگی کسی اور کے ساتھ گزارتے ہیں، مسکراہٹ کسی کو کر کے آنکھوں کی بیزاری اور دل کا خالی پن کسی اور کو تحفہ دیتے ہیں، ایسی من گڑت منافقت مجھ سے نہیں ہوگی، محبت تم سے کی ہے زین العابدین، زندگی بھی تمہارے ساتھ گزارنی ہے، دل کا فیصلہ تو سود و زیاں کا سوال کیا ہے۔ اس نے باقی پکوڑا علینا کی پلیٹ میں رکھ دیا۔ اس کی بے توجہی دیکھ کر جنید نے توجہ بٹائی، یہ تم کل زین سے لڑنے گئی تھی یا منانے؟ میں کیوں مقدموں میں گر جاؤں؟ ماہین کو غصہ آیا، تھوڑا پیار اور ہمدردی سے کام لو، اس وقت جس جذباتی کشمکش سے گزرا نا، اس میں تمہاری محبت اور توجہ مجھ سے اس سے زیادہ کی توقع مت کرنا، اس سے یوں بھی یہ سب ترس اور رحم لگتا ہے، تم اس کی محرومی کا اندازہ نہیں کر سکتی۔ اسفند نے آہستگی سے کہا، جانتی ہوں، لیکن اسفند بھیا زین ناشکرا ہے، اگر اس حادثے میں اس کے دونوں ہاتھ چلے جاتے تو اسے شکر کرنا چاہیے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، لوگ تو بڑی بڑی محرومیوں کے ساتھ شاندار زندگی جیتے ہیں اور مجھے اس کی معذوری سے زیادہ اس کی کمبختی پر دکھ اور افسوس ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے زین کی زندگی میں کمی ہے، وہ اسے بھول نہیں سکتا، تو اس کے ساتھ ایڈجسٹ تو کرے، تم تو سیانی ہو گئی ہو۔ جنید نے متاثر ہو کر کہا، کاش تھوڑا سا عقل کا پن تمہارے کزن میں بھی آ جاتا۔ وہ چل کر بولی، کل تم فضا سے کسی بات پر الجھی تھی، وہ اب تک بگڑی ہوئی ہے؟ رفیہ نے آہستگی سے پوچھا۔ میں کہاں فضا سے الجھتی ہوں، وہ بھی خواہ مخواہ۔ ماہین نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ تبھی فضا آ گئی، اس نے بے حد روکھے لہجے میں کہا، تمہیں تایا ابا بلا رہے ہیں، میرے لیے پکوڑے رکھ لینا۔ وہ بے تکلفی سے کہتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہوش
फिजा ने इसकी सीट संभाल ली। कॉरिडोर में जैन से मुठभेड़ होगी। वो गालबन बाहर जा रहा था। कहाँ जा रहे हो? वो रास्ता रोककर खड़ी होगी। और तुम्हें सवालों जवाब करने का हक किसने दिया है? तुमने। माही ने खूबसूरत मुस्कुराहट लबों पर सजाकर बजिस्ता कहा। जैन ने एक तंसिया नकाइस पर डाली। वो पीच और सफ़ेद पर नेट वाले कमीज दुपट्टे में बेज और सफ़ेद प्रिंट वाले कमीज दुपट्टे में मलबूस कपड़े सलीके से फैलाए, बालों को सादगी से बांधे किचन के कहीं आस पास खड़ी नजर आई। वो खूबसूरत नहीं थी, मगर सिर्फ खूबसूरती ही दिल में उतरने का हक नहीं रखती है। तो रब का करम है कि आम सी सूरत भी दिल खींच ले। इसने उसे धकेल कर परे किया और चला गया। वो लड़खड़ाई, फिर संभल कर आवाज़ दी, कब तक तगाफुल बरतोगे? कमरे में कुछ और नासिर साहब तशवीशनाक चेहरे लिए इसके मुंतजर थे। महीन का माथा टिंका। नासिर साहब के इशारे पर वो सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। तुम घर वालों की इजाज़त के बगैर आई हो? कुत्सिया से रहा न क्या, छूटते ही पूछ लिया। कौन से घर वाले? वो पूछना चाहती थी मगर खामोशी से सर झुका लिया। हमारे खानदान की लड़कियां इतनी बेरहम तो नहीं होती। नासिर साहब ने खुफकी से कहा। माही ने सोचा था चुप रहेगी, फिर ख्याल आया सारा इल्जाम तो इसी पर आएगा। इसने धीरे धीरे सब हालात बता दिए। कुत्सिया ने नासिर साहब को गहरी नजरों से देखा। मैं नहीं कहती थी ये लड़की ऐसी है, खुदसर है। कुत्सिया ने जल्दी से कहा। तुम वहाँ से कुछ। नासिर साहब एक पल को रुक से गए। कोई नकदी या जेवर लाई हो? माही का दिमाग फक से उड़ गया। इसने बेहद सदमे से पप्पो को देखा, गला रंध गया। उन्होंने ऐसा किया? जानती हो नियतों में फतूर है। कहते होंगे जहेज के नाम पर कुछ ना देना पड़े, आग लगे ऐसी जहेज को। शुक्र है तब बर वक्त दोनों के निकाह का फैसला कर लिया। बस अब वलीमे का फंक्शन रखकर किस्सा खत्म करें। आपसे ये फरजाना बाजी ने कहा। माहिन की आंखों के सामने धुंध छाने लगी। इसके बेटे से बात हुई थी, तुम्हारे मामू को भी फोन किया था कि अब रुखसती हो जाए। उन्होंने साफ कह दिया कि तुम इनकी इजाजत के बगैर आई हो, समझे रुखसती होगी। वो ना कहते होंगे बाप तो यहाँ है नहीं, कहीं पैसा धेला खर्च ना करना पड़ जाए, फिर भी इजाज़त से रब्ता जारी है, ज़रूरी है। दोनों आपस में बात करने लगे। माहिन बोझल दिल के साथ बाहर निकल आई। बरामदा खाली था। एक कुर्सी पर टिक कर खूब रोई। जैन ने इसे धुआंधार रोते देखा, पलट गया। माहिन ने इसे पलटते हुए देख लिया था, संगदिल, कठोर, बेमुरव्वत। फिजा ने जैन को आते देखा था, अंदर कहीं आग सी लगी थी। तब ये रुख बदल कर आलू छिलती रफिया से बोली, चिट बेचारी माहिन। मैं भी कहूँ ऐसी क्या बात है जो माहिन जैन जैसे अधूरे शख्स का साथ कबूल करने के लिए मरी जा रही है? जाहिर है जिस लड़की का कोई घर ना रहे, रिश्तेदार मुंह फेरने सौतेले भाई इज्जत के दर पे हों, तो वो क्या करे खाली हाथ? ऐसे तो कोई रिश्ता मिलने से रहा ले देकर यही रह जाता है अधूरा। जैन, रफिया ने छुरी हाथ से लेकर हैरत से इसे देखा। तुमसे ये सब किसने कहा? मैं आपकी तरह आंख बंद करके नहीं रहती, मजबूरी के सोते हैं सारे के सारे। वो बेनियाजी से बोली। खैर जैन में किस चीज़ की कमी है? पढ़ा लिखा, अच्छी शक्ल सूरत का मालिक है, ज़मीनों का सारा कारोबार इसने संभाल रखा है। खैर की तो खासी बड़ी है। अब आपने आंखें बंद कर रखी हैं तो? जैन ने पानी की बोतल पीने के बाद एकदम मुड़कर इसकी गर्दन में हाथ डालकर भींच लिया। क्या बकवास कर रही थी? वो घर आया। फिजा इकबाल को घबराई, तकलीफ की शिद्दत से आंखों में पानी भर आया, मगर कमाल जुर्रत से इसकी आंखों में आंखें डालकर बोली, हकीकत बयान कर रही थी। कौन एक माजूर शख्स का साथ खुशी से कबूल कर सकता है बजिस मजबूरी के? जानता हूँ कि इस बात का बदला ले रही हो। फिजा सिसक उठी, पास ही खड़ी रफिया घबरा कर आगे बढ़ी। क्या पागलपन है जैन, छोड़ो इसे। रहनते ममानी मरदूद ही होता है जिसके मजबूत बाजू औरत की हिफाजत कर सकें, जबकि ये तो इसने एक झटके से खुद को जैन के उखड़ते हाथ की गिरफ्त से आजाद करा और दूर चली गई। जैन के अंदर बाहर भांबड़ चल उठे। अंदाज ऐसा था कि गोया अभी झपट पड़ेगा, मगर अब वो मुड़ा और तेजी से बाहर निकल गया। माइन बरामदे में चारपाई पर बैठी हल्के सब दुपट्टे पर नलकी टांग रही थी। जैन ने लाशें पेच कर दुपट्टे को फेंका, इसे बाजू से पकड़कर खड़ा किया, घसीटता वो अपने कमरे में ले गया और एक झटके से जोड़कर कराया। ये क्या तमाशा है? तो ये है जैन, मेरा बाजू तोड़ डाला। ऐसा भी क्या बेताबी है? शादी की डेट फिक्स तो हो गई है। बकवास करने में माइंड का सानी कोई ना था। बेसोचे समझे बोली, शट अप। वो भलक के बाल धड़ा। तुम तो अभी से शोहर बनने की प्रैक्टिस करने लगे। जैन के जारहाना अंदाज में आगे बढ़ने पर माहिन डर कर दीवार से जा लगी। मसला क्या है? तुम इनकार क्यों नहीं कर रही? मैं इनकार क्यों करूँ? सवाल के बदले सवाल हाजिर था। जैन आगे बढ़ा। ये दीवार में सुराख नहीं कर सकती थी, इसलिए छिपकली की तरह दीवार से चिपक गई। जैन ने एक हाथ दीवार पर टका लिया। माजूर बाजू इसके पेट पर था। गौर से देखो, एक माजूर के साथ सारी उम्र गुजारोगी? माई ने जरा सा नजरों का जाविया बदलकर इसका बाजू देखा, फिर आहिस्तगी से इस पर अपना हाथ रख दिया। खुद को माजूर मत कहा करो, मुझे दुख होता है। इंतहाई ढीठ मिट्टी की बनी हो, कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें, सिसक कर मरोगी। मैं तुम्हें कुछ नहीं दे सकता। इससे दबार ना आता था। ये सब अपने बाप से कहो या अपनी माँ से, एतराज़ तुम्हें है, इसलिए इनकार भी खुद ही करने जाओ। मेरे कंधे पर बंदूक रखने की जरूरत नहीं। इसने मुंदी आंखें माथे पर रख ली। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो पीछे हटकर धाड़ा। यहाँ से दफ़ा तो हो जाऊंगी, मगर तुम्हारी ज़िंदगी से हरगिज़ नहीं। वो आहिस्तगी से कहकर बाहर निकल गई। वो वाकई ढीठ मट्टी से बनी थी। शादी की मखसूस गहमा गहमी शुरू होगी। बाजारों के चक्कर लगने लगे। निम्मू आपी भी अक्सर वक्त निकाल कर आ जाती। जद्दा से नाजो आपी के आने का गलगला उठा। नासिर साहब ने भाई के मशवरे से एक मुनासिब तारीख रखकर मेहमानों को फ़ोन खड़का दिया। कहीं रफिया दर्जन को बिठाकर डिज़ाइन समझाती, कहीं अलीना माहिन को बाजार का सीट लेती। रंग बिरंगे रेशमी पैरान यहाँ वहाँ दिखाई देते। जैन गुस्से में फूं फूं करता फिरता, मगर सब ने आंखें और कान बंद कर लिए थे। कुछ शोहर की ममनून थी, सब कुछ जानते हुए भी इनकी भतीजी के लिए इतना कुछ कर रहे थे। शायद वो इतना कुछ ना करते, मगर बेटे की मजूरी सामने थी। जैन, अपना बेडरूम सेट तो पसंद करो। कुत्सिया ने बेटे को देखा।
पुकारा। वो ज़ैन का कमरा नए तरह से सजाना चाहती थी ताकि माहिन के दिल में कोई बात ना आए और ज़ैन को भी ज़िंदगी में नयापन महसूस हो। इसने कैटलॉग उठाकर दीवार पर दे मारा। तुम्हें तमीज़ नहीं रही? नफीसा भी बैठी थी। देवरानी के सामने बेटे के इस बदतमीज़ी पर गुस्सा आ गया। मैंने कहा था ये सब करने को, तुम्हारे बाप ने किया है, इससे सवाल जवाब करो। उन्होंने कैटलॉग उठाकर अलीना को दिया। माँ इनको दिखा लो जो पसंद करे। ज़ैन कुछ और सुलग गया। मैं शादी के दिन घर ही नहीं आऊँगा, निकाह के लिए दूल्हे की ज़रूरत होती है, रुखसती इसके बगैर भी हो जाती है। नफीसा ने हंस कर बोला, मौल की तलखी दूर करनी चाहिए। ठीक है चची जान, रुखसती मेरे बगैर ही हो। मतलब मतनाही गुस्से में पैर पटकता बाहर निकल गया। अब क्या होगा? ज़ैन के तेवर अच्छे नहीं है। नफीसा के कुछ घबरा कर जुमला मुकम्मल किया। कुछ नहीं होगा, सारे नखरे मेरे लिए हैं। बाप के सामने भीगी बिल्ली बन जाता है। उन्होंने लापरवाही से कहा। वो आम के दरख्त के नीचे बने पानी के बहने वाले नाले के पास बैठा था। इतनी गहरी सोच थी कि किसी के आने की आहट भी महसूस ना आए। क्यों खुद को उलझा रहे हो? जुनैद की आवाज़ पर वो चौंका, लेकिन पलटा नहीं। खामोशी से दांतों में चबाते हुए घास के तिनके को यहाँ वहाँ फेंकने लगा। बचपन में इस घास के जहाज़ को उड़ाने के लिए पूरे बाग में आगे पीछे भागा करते थे। जुनैद इसके पास आ बैठा। नाजो आपी और अशर भाई आए हैं। ये लोग मेरी बात नहीं समझ रहे। और नाराज़ी से खोया हुआ, तुम जैसे मैच्योर शख्स के मुंह से बच्चों जैसी बातें सुनकर कौन समझेगा? मैच्योर? हाँ। ज़ैन बिगड़ा। यार क्यों कर रहे हो ऐसा? माहिन में क्या कमी है? कमी इसमें नहीं, मुझ में है। तुम लोगों को क्यों कुछ दिखाई नहीं देता? दिखाई देता है हमें भी और माहिन को भी। इसके यहाँ जो नकाइस हैं वो इनसे खुश हैं, तो तुम क्यों मुतरिज हो? खुश नहीं, मजबूर हूँ। बदगुमान मत हो ज़ैन, मोहब्बतों की कदर करना सीखो। वो लड़की तुम्हारे लिए बहुत कुछ छोड़ आई है। जुनैद ने इसका कंधा होले से दबाया। मेरे लिए नहीं आई, वहाँ मुश्किल में थी इसलिए। जुनैद ने तेज़ी से इसकी बात काटी। इसलिए तुम पर जिम्मेदारी और बढ़ जाती। वो तुम्हारी मनकूवा है, अब से नहीं कई बरसों से। अब अगर वो किसी मुश्किल में है तो मदद के लिए तुम्हारी तरफ ही देखेगी। तुम क्या इसे अकेले छोड़ दो? कि कैसे मर दो यार? तुम्हारी बीबी को तुम्हारी ज़रूरत है और तुम होके जान छुड़ा रहे हो। मैं इसकी हिफाजत नहीं कर सकता। वो मुतबज़्ज़िब था। क्यों? जुनैद को इसकी बात सुनकर हैरत हुई। हिफाजत के लिए बाजू की ज़रूरत होती नहीं, बाजू से ज़्यादा हिम्मत, हौसले, मर्दानगी की ज़रूरत होती है। क्या बाजू के साथ इंसफात से भी महरूम पहुँच चुके हो? जुनैद ने बेदकारी वार किया था। वो बिलबिला उठा। जुनैद तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। जा रहा हूँ, घर आ जाना। नाजो आपी और अशर भाई तुम्हारा पूछ रहे हैं। अप्पी की तो खैर है, लेकिन अशर हमारा बहनोई है, ख्याल रहे। वो कहकर चला गया। ज़ैन ने दोनों हाथ में सर थाम लिया। नाजो आपी आप तो गोश्त का पहाड़ बन गई हैं। माहिन तो इन्हें देखकर हैरान रह गई। रुई की नाजो गुड़िया कहाँ गायब हो गई थी? गोश्त से भरी कलाइयों में खूबसूरत सोने के कंगन खिले हुए, नफीस चैन कानों में आवेज़े, बेहद कीमती और नफीस सूट, सफ़ेद रंगत में झलकती सुर्खियां, बात करने का बेफिक्र अंदाज, गर्ज वो एक इंतहाई खुशहाल खातून खाना दिखाई देती थी। इनके बच्चे खरगोश की तरह पूरे सेन में भागते फिर रहे थे और वो ऊंची आवाज़ में एक के बाद दूसरी बात निकाल लेते हैं। लीना मेरे पास बैठो। ताई अम्मी किचन में क्या कर रही हैं? लड़कियां हैं ना? रफ़िया भाभी अशर चिकन नहीं खाते। ये असफन भैया और ज़ैन क्या रात भी घर से बाहर गुजारते हैं? बैठक से भी बातों और कहकों की आवाज़ें आ रही थी। बच्चे बार बार पैगाम लेकर आ जाते। स्कंजबी का जग बना दें, चाय एक इतने कप। नीमो आपे को बैठने की आदत ना थी। इनके अंदर बाहर चक्कर लगते ही रहते। कभी किचन में जाकर रफ़िया और फिज़ा की मदद करवाने लगती, कभी इनके दरमियान आ बैठती। नीमो अशर चाय नहीं पीते, बस दूध में ज़रा सी पत्ती डाल देना। ये तुम्हारे मियाँ कितने नखरे वाले हैं? नीमो किचन से बोली। ऐसे कौन से नखरे दिखा दी? खबरदार जो मेरे मियाँ को कुछ कहा हो। नाजो आप भी खफा होने लगी। वो ये जुमला बावाज़ बुलंद कह रही थी जब असमत ने घर में कदम रखा। ये पल को इनके कदम चौखट पर ठटक से गए। माही ने बगौर इनके चेहरे के बदलते रंग को देखा, फिर वो संभल कर आगे आ गए। किसने तुम्हारे मियाँ की शान में गुस्ताखी की है? किसकी जरूरत है? वो हंसे। ठीक तो है, बच्चे अशर कहाँ हैं? बैठक में। और एक ही सांस में कहते हुए अंदर की तरफ बैठक में चले गए। आप तो इतनी दुबली पतली हुआ करती थी। माही अभी तक किसी शहर में अटकी थी। बच्चों के बाद कौन दुबला पितला रहता है? तुम्हें भी पता चलेगा जब। नाजो हंसी। निमो आपी भी तो हैं। अलीना ने इसकी बात करता है कि तो नरमीन जो थाल में आलू बुखारे और आड़ू लेकर आए थे, कदरे जलकर बोली, हमें तो अम्मा ने इस मुसीबत में धक्का दिया। बड़े ससुराल में नाश्ता करवाने खड़ी हूँ तो दौड़ते दौड़ते 11 बज जाते हैं। आखिरी बंदे को चाय देकर फारिग हो तो पहले फिर से पीने को तैयार होता है। कभी जो 1 मिनट की फुर्सत मिलती है। ऐश तो नाजों के हैं, बस मियाँ और बच्चे दिल चाह तो काम कर लिया, वरना एयर कंडीशनर रूम में बैठकर टीवी देखते रहो। नरमीन ने रक्श नाजो को देखा। वो अंदर से मुस्कुराती आलू बुखारे खाने लगी। मगर मगरिब का वक्त ज़्यादा दूर ना था जब ज़ैन घर में दाखिल हुआ। आओ दूल्हे राजा, हमदीदा दिल फर्शे राह कहे बैठे हैं और तुम होके गायब हो। अब जल्दी से हुलिया बदलो, बीवी घर आ रही है। नाजो ने उठकर इसे बहुत सा प्यार किया। अंकल जुनैद की तरफ तरह अजीज था वो। दिल में आंसू गिरने लगे मगर चेहरा हशाश बशाश था। टीवी ने कहाँ से आना है, वो ऑलरेडी घर में मौजूद है। फिजा ने एंट्री दी और तनसिया अंदाज से माहिन को देखा। तो क्या हुआ? ये माहिन का मैका भी और ससुराल भी, आखिर ताई अम्मी ने इसे पाला है। ज़ैन ने तंबी अंदाज में बहन को घूरा। बाहिन के लबों पर दिल जलाने वाली मुस्कुराहट उभरी। फिजा जलकर दोबारा से किचन में जा घुसी। ज़ैन ने एक सरसरी निगाह माहिन के मुस्कुराते चेहरे पर डाली। आंखों में उभरती फातिहा
आना चम्मक को देखा, फिर मुड़ कर बैठक में घुस गया। नाजो आपी तेजी से स्थिति शुदा कपड़ों की तह लगाते हुए इधर की उधर की बातें की जा रही थी। असवन भैया कब से अलमारी में सर को पाए कुछ ऐसा ढूंढ रहे थे जो मिलकर ही नहीं देता था। माहिन ने बेहद खौफ से इन्हें देखा, जो ना जाने नाजो आपी के आसपास बहाने बहाने से चक्कर काट रहे थे, मगर नाजो का ही वही मामूल का लहजा था। नाम ही नहीं ले रही थी तो सिर्फ ये कि अशर की खिदमत गुजारी में कोई कमी ना रह जाए, बच्चों का वजन कम ना हो कि वो खाने से ज्यादा खेलने पर तवज्जो देते थे। अरे अब आप अब भी इमरान सीरीज पढ़ते हैं? असवन के हाथ में इमरान सीरीज देखकर नाजो ने एक सुई से धागा कर दांतों से तोड़ते हुए हैरत से पूछा। यह कमरा असवन का स्टडी रूम कहलाता था। कौन जाने वो यहाँ स्टडी करने आते थे या बिछड़ी मोहब्बत का नोहा पढ़ने? नहीं, ये तो यूं ही। उन्होंने बुखलाकर हाथ में पकड़ा डाइजेस्ट अलमारी में ढूंढा, फिर जरा रुक कर बोले, तुम भी तो खवातीन के डाइजेस्ट बहुत शौक से पढ़ा करती थी। हाय, अब कहाँ वक्त मिलता है। वो कमीज को तह लगाने लगी। और तुम्हें याद है बारिश में जब तुम गाना सुनाया करती थी? इतनी पुरानी और फजूल बातें किसको याद रहती हैं? असवन ने हैरत से नाजो को देखा और बड़बड़ाए, पुरानी और फजूल? जिन बातों और यादों के पीछे वो जिंदगी गुजार आए थे वो नाजो के लिए फजूल और पुरानी हो गई? कैसे बिलकती थी, रोती थी कि इसे शारजा वाले से ब्याह नहीं करना, और अब शारजा वाले के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता था। माँ इनको दोनों पर गुस्सा आने लगा। नाजो अपनी नए रिश्ते सवार करने से पुरानी मोहब्बतें भूल जाती हैं। दोनों अपनी अपनी जगह टसपटा गए। जो यादें कुछ नहीं दे सकती इन्हें भूल जाना ही अच्छा है। जो मोहब्बत दूसरे बहुत से रिश्तों की हक तलफी करने लगे, इसे जिंदा रखने का क्या फ़ायदा? माजी में जी कर हालिया रिश्तों को नज़रअंदाज करने वाले सिर्फ इन रिश्तों के नहीं खुदा के भी गुनाहगार होते हैं, क्योंकि खुदा इनके हवाले से हमसे जवाब तलबी करेगा। नाजो अपी का लहजा मजबूत और मखसूस से लापरवाही लिए हुए था, जो खुशबू के झोंके की तरह कमरे से निकल गई। माहिन ने गुमसुम खड़े असवंत को देखा, जरा की जरा इनके पास रुकी। सोचने और गौर करने की बात है भैया, कहीं आप ही खुदा के गुनाहगार तो नहीं? वो कमरे की तन्हाई में गुमसुम से खड़े रह गए। कुछ चाहिए? इसे किचन में देखकर रफिया ने पूछा। कुछ नहीं, बस यूं ही चली आई। माहिन का दिल बोझल सा था। रात से अब्बा बेहद याद आ रहे थे। अलीना काम छोड़कर इसके पास आई, दोनों हाथ पकड़कर बेख्तियार बोली, अल्लाह माहिन आपी, आपकी सास आपको कितना चाहती हैं। ओह, फिजा ने बर्तनों का ट्रे सिंक में फेंकी। इसमें क्या शक है? माहिन ने दिल से कहा, यह इमरजेंसी मेहंदी है, जिसके हाथ में लगेगी इतना ही रंग लाएगी। फिजा चाय के ट्रे लेकर बाहर निकल गई। जेलस, अलीना ने आहिस्तगी से कहा, इसकी बातों पर ज़्यादा तवज्जो ना दिया करो। रफिया ने माहिन को तसल्ली दी और शरबत का जग अलीना के हाथ में थमाया। ये फिर दोस्त खाला को दे आओ। तो ये फिर दोस्त खाला और इनकी फरमाइश है। अलीना बड़बड़ाती हुई चलेगी। रफिया सिंक साफ करने लगी। माहिन मुड़ी, लेकिन असवन को देखकर रुक गई। असवन एक नज़र माहिन को देखा, फिर रफिया को, जो सुबह से कामों में जटी हुई थी। रफिया ने भी इन्हें देख लिया, फिर मसरूफ से अंदाज में पूछा, आपको कुछ चाहिए? नहीं, मैं तो पूछने आया था कि माहिन ने सोचा इसे यहाँ से जाना चाहिए, मगर दरवाजे में वो इस्तादा थे। उन्हें कपड़े बनवा लिए? जवाबन रफिया ने मुड़कर जिन हैरत ज़्यादा नज़रों से इसे देखा, वो शर्मिंदा से हो गए। बनवाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, मेरे पास बहुत से नए कपड़े पड़े थे। यूं भी मैंने सच सवर कर किसको दिखाना है, बच्चों के अब्बा बन गए थे। रफिया के लहजे में कितनी तलखी थी। वो कुछ और शर्मिंदा होकर वापस मुड़ गए। इनको आज क्या हुआ? माही ने जोर से रफिया को कंधे से पकड़ा। तब की है दस्तक है, गौर से सुने, अगली दस्तक पर दरीचा खोल दीजिएगा। बाहर आपकी और बच्चों की खुशियां मुंतज़िर खड़ी होंगी। मैं पप्पो से मिलकर आई हूँ। काका खड़ी रफिया को छोड़कर वो बड़े कमरे में आ गई, जहाँ सारी खवातीन जमा थीं। लो माहिन को देखो कैसे मटरगश करती फिर रही है। मजाल है, किसी ने कहा कि अभी तक माइयों के जोड़े पीला चूड़ीदार पजामा कुर्ता जिस पर सब्ज गोटे का काम था और बड़ा सा पीला दुपट्टा ओढ़ी थी। वो कुर्सिया कोने में एक बड़े से संदूक पर झुकी नजर आई। पुप्पो, यहाँ क्या कर रही हो? माइन ने पूछा। उन्होंने चौंक कर सर उठाया और हैरत से देखा। पुप्पो, अब्बा से राब्ता हुआ? इसने सरगोशी में पूछा। लो, तुम्हें बताना ही भूल गई थी। कुर्सिया ने सर पर हाथ मारा। इसी की इजाज़त से तो सब हो रहा है, बल्कि इसने चेक भी भेजा है, इससे तो सारा सामान बनवाया। ये सास बहू में क्या राजो न्याज हो रही? किसी ने दूर से पूछा। कुर्सिया मुड़कर बाकी की तफसील कमरे में मौजूद तमाम खवातीन को देने लगी। माहिन चुपके से बाहर बरामदे की तरफ निकल आई। सहन में रात का खिरा बिखरा था। टूटी सब्ज पीली लड़ियाँ, बुझे हुए ऊंधे पड़े दिए जिनमें बचा कुचा तेल बह गया था, वो चौकी में सजाई गई थी, जिस पर माहिन को बिठाकर रस्म की गई। दीवारों पर लगी बत्तियां जो अब भी जल रही थी। नाजो आपी ने शोर मचाया था, मेहंदी ज़रूर सजेगी। वो खुद ही जाकर सारा सामान लाई, जी जान से मेहंदी की प्लेटें सजाई, जो लड़कियों के हाथ कम और बच्चों के हाथ ज़्यादा आई। जलती हुई मोमबत्तियों से उन्होंने एक दूसरे के कपड़ों और मेहंदी के लड़ियों को खूब आग लगाई। अलीना बावली हुई एक एक की आग बुझाती फिर रही थी। मेहंदी कमरे से सहन में आई तो नाजो आपी आगे आगे भंगड़ा डालती आ रही थी। इनका डांस भंगड़े से ही मुशाबा था। जुनैद हाथ मलता रह गया तो मेरा स्टाइल था। खूब रौनक रही। तमाम शादीशुदा खवातीन ने गदा डाला, ढोलक पर मुमताज़ और नाहिद अख्तर की फिल्मी और मुसरत नज़ीर के शादी के गाने गाए गए। फिर जैन को ले गए। वो तब भी ऐसी बैठा रहा गोया अब भी उठकर किसी का गला दबा देगा। खवातीन के हाय बेचारे जैसे अल्फाज कानों में पिघलते रहे, गोया जान छुड़ाकर भागा था। माइन मगर मुस्कुराती रही और इसने होंठ बिंचे हुए सहन में खेलते बच्चों को देखा। रात अचानक आ जाने वाली बारिश ने फंक्शन का इंतजाम खराब कर दिया। अब भी धूप गायब थी। बादलों की कड़ियां आसमान पर जमा हो रही थी, गोया रात को किसी भी पल बारिश मतवक्को थी। इसका अपना दिल भी भरे बादल सा बोझ
बादल बादल सा बोझ उठाए हुए था, आंखें बरसने को तैयार थी। इसके बस में होता तो वो अब्बा का चेक जूं का तूं वापस भेज देती। आज इसकी शादी थी, अगर वो सर पर हाथ रखकर दुआ ना दे सकते थे तो ये रकम भी बेकार ही थी। अब्बा आपने हमेशा फालतू ही समझा। जब नज़र पड़ी तो उठाकर किसी मेज़ पर रख दिया, फिर भूल गए। वो चाबी वाली लड़की के बेड के नीचे पहुंच गई, अलमारी के नीचे। इस बात से बेखबर कि दोबारा नज़र कब पड़ेगी। जिन लोगों में घर बनाने की खो ना हो, इन्हें शादी नहीं करनी चाहिए। आवारा मिजाज परिंदे का घोंसले से क्या ताल्लुक। आपने 2 शादियां की मगर घर एक भी ना बना सके। वो बिलखती हुई बाथरूम में जा घुसी। हल्के सब्ज और सुर्ख रंगे कंट्रास्ट का लहंगा, हमरंग मत्तू वाला जोड़ा, सेट कंगन, छोटी सी तार वाली नथ, कर सारे ही लवाजमात पूरे थे। इसे नाजो निमो ने घर पर ही तैयार किया था। खुद माहिन की जिद थी कि वो पार्लर नहीं जाएगी। पहली बड़ी अच्छी सूरत है, इस पर घर की तैयारी की वजह से सुहागा होगा। वो मुसलसल बड़ा बराती रही। पता नहीं उन्होंने जी जान से तैयार किया था, ये दुल्हन का कुदरती रूप था। वो खूब भी प्यारी लग रही थी। जिस किसी ने देखा खुलकर तारीफ की। बाहर जब देगों के मुख खुले, फजा रंग बरंग खानों की खुशबू से भर गई। औरतें बेकरार हो गई, बच्चे बाहर को भागे। जुनैद और रसवन जल्दी जल्दी वेटरों की मदद से सहन में खवातीन के लिए कुर्सियां सेट करने लगे। तभी किसी ने अचानक आकर बताया, माहिन के अब्बा आए हैं। वो बेकरार होकर खड़ी हो गई। बैठ जाओ, वो इधर ही आ रहे हैं। नाजो ने इसके कंधे पर हाथ रखकर वापस अकेला इसकी मुंतजिर निगाहें तब छलक पड़ी जब इसने अब्बा को अंदर आते देखा। खाना लगने की वजह से कमरा खाली हो गया था। अलीना जल्दी जल्दी बिखरा सामान समेट रही थी। उन्होंने सर पर हाथ रखकर दुआ दी तो उनसे लिपट कर खूब खूब रोई। जैन ने सर पीट लिया। मुश्किल इनसे अलग किया। अब्बा अब आप आते हैं, इस हिचकियों से शिकवा किया। काश तुम वहां से ना आती तो मैं तुम्हें इससे ज्यादा धूमधाम से रुखसत करता। तुमने खुद अपने अब्बा को अर्जा किया। माइन ये क्या कह दिया अब्बा ने। धुआं धुआं चेहरे के साथ इन्हें जाता देखने लगी। तो क्या अब्बा भी मैं इसका कसूरवार समझते हैं? क्या पुप्पा ने इन्हें कुछ भी ना बताया होगा? क्या पुप्पा ठीक कहती हैं? क्या मुझे यहाँ आने से पहले अब्बा से बात करनी चाहिए थी? मगर वो थे कहाँ? जैन ने से बैठाकर पानी का गिलास लब्बों से लगाते हुए किसी पत्थर की तरह साकती। रुखसती का सफर नीचे से ऊपर के कमरे तक था। सारी रात जुनैद और इसके दोस्तों ने गुलाब की लड़ियों से कमरे की सजावट की। फिर नए फर्नीचर की वजह से कमरा यूं भी चमक उठा था। ताज़ा गुलाबों की महक और एयर फ्रेशनर की खुशबू ने असाब पर कुछ अच्छा असर डाला। वो थोड़ा पुरसकून होकर बैठ गई। ठीक थी तो है, जाने से पहले कौन सा मेरे साथ अच्छा सलूक रवा रखा जो आज रखते। खुद को पुरसकून करती जैन के बारे में सोचने लगी। अभी न जाने इसका कौन सा रवैया सामने आना था। आज वो सारा दिन एक पल के लिए भी नजर न आया था। बंद खिड़की के दरारों से आती नम हवा ने बारिश का संदेशा सुनाया। बाहर बटर बटर देगे उठाई गई। फिर धीरे धीरे वो सारी आवाज़ें दम तोड़ गईं। बाहर बाकी रही तो बारिश की खिड़की पर दस्तक। बारिश को सुनना भी अच्छा लगता है। इसने अपना ध्यान बटाना जो संभल कर खिसकी। तकिए पर सर रखकर नींद दराज होगी। जिस्म को जरा जरा आराम मिला तो पलके बोझल होने लगी। पता नहीं आज वो कमरे में आएगा भी या नहीं। ये आखिरी ख्याल था। फिर तो हवा की तान पर बारिश का रक्स और वो किसी घने जंगल में मोर बनकर नाचती थी। अब बंद सूरत बारिश पर निगाह पड़ती तो रोने लगती। कितना वक्त बीता। पैरों में बजती बारिश की पाजेब टूटी या हवा की ताल। वो बड़बड़ा कर जागी। कुछ लम्हे खुद पर झुके जैन को देखती रही। नीम ख्वाबीदा आंखों में सुर्खी के साथ कुछ तो ऐसा था जिसने जैन को रुख बदलने पर मजबूर कर दिया। वो इसकी पुष्ट को देखती सर्दी होकर बैठ गई। वो सीधा सा शलवार कमीज में मरबूस था। होगी तुम्हारी ख्वाहिश पूरी? इसने हाथ में पकड़ा तौलिया बेड पर फेंका। सुर्ख नरम और नाजुक पत्तियों पर वो गीला तौलिया किस कदर फजूल लग रहा था। कौन सी ख्वाहिश? माइन ने तौलिया से नजरें हटाकर फिर से जैन को देखा। इस कमरे में आने की ख्वाहिश, मेरी जिंदगी में शामिल होने की ख्वाहिश। इसने सरारी अंदाज में साइड टेबल पर पड़ा सिगरेट का पैकेट उठाया। एक ही हाथ से सिगरेट निकालकर पैकेट दोबारा टेबल पर फेंका। फिर टटक गया। माइन लाइटर उठा चुकी थी। क्या ये बहुत बुरी ख्वाहिश थी? इसने लाइटर जलाकर हाथ ऊंचा किया। जैन ने इसकी कलाई यूं भींची फिर गिराया। कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें, ना जैन ना जमीन ना जैन के दिल में जगह। खींच कर चूड़ी टूटकर कलाई में पेवस्त होगी। माहिन के लबों से इसके ही निकली। मैंने कहा था तुमसे, तुम अपने सारे रहम और हमदर्दियां समेट कर यहाँ से चली जाओ, मगर तुम्हें शौक था इंसानियत के लंबरदार बनने का, तो बनो। उसने कलाई को झटका दिया। माहिन ने सिसकी रोकने को लब भींच लिया और मासूमा मजलूम बनकर दुनिया को बताया करना कि ये माजूर शख्स मेरे मुकद्दर में लिखा था ताकि लोग तुमसे हमदर्दी करें। जैन कब तक ये खेल खेलोगी? उकता जाओगी। इसने झटके से कलाई छोड़ी। वो बेड ग्राउंड से जा लगी। जैन कमरे में चकराता आग बरसाता रहा। बदगुमानी की कोई हद भी थी। ना जाने किस किस का गुस्सा इस पर निकाल रहा था। माहिन जानती थी ऐसा ही होगा। इसे यकीन था कि वह जैन के लबों से कोई मोहब्बत भरी बात सुनने की बजाय कुछ ऐसा ही सुनेगी, मगर वो ये नहीं जानती थी कि वो बर्दाश्त ना कर सकेगी। जल तो वो पहले ही रही थी। अब तो लगता था किसी अलाव में खड़ी है। कमरे में तपिश और घुटन एक साथ बढ़ाई थी। इसे लगा 2 मिनट भी बैठी रही तो सांस घुट जाएगी। वो लहंगा समेट कर उठी। चूड़ी और कंगन पाजेब एक साथ बज उठे। जैन कुछ हैरत से पलट कर देखने लगा। माहिन खिड़की खोल रही थी। नम हवा, खुशबू, बारिश की आवाज़ कमरे के कोने कोने में फैल गई। गुलाबों की महक से हम आगोश होने लगी। कुछ बूंदें इसकी जलती पेशानी पर गिरी। इसने दोनों हाथ खिड़की के चौखट पर रखे और जरा सा आगे हुई। बारिश इसके चेहरे पर बरसी तो आंख का काजल बह निकला। हाँ, यूं ही मसलूमियत का ढोंग रचाना, लेकिन मैं तुम्हारे झांसे में नहीं आऊँगा। तुम्हारा जब दिल चाहे यहाँ से जा सकती है। मेरी जिंदगी में तुम्हारी कोई गुंजाइश नहीं।
اپنی کمزوری پہ پردہ ڈالنے کے لیے وہ کس قدر کٹھور بن رہا تھا۔ برآمدے سے ایک سایہ سا گزرا، مائن تھوڑا اور جھکی، کھڑکی سے نیچے جھانکا، بجلی چمکی، مائن کے لبوں سے چیخ سی نکلی، یہ پھسلی۔ زین سامنے ہی کھڑا تھا، اسے دھکا دے کر ہٹاتے ہوئے دیوانہ وار دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ زین ششدر سا رہ گیا، مہمانوں سے بھرا گھر تھا، کون سا تماشا کرنے جا رہی تھی؟ سارا غصہ دھرے کا دھرا رہ گیا، بکھلا کر پیچھے لپکا۔ پانی چھم چھم جا برس رہا تھا، سیڑھیاں پانی سے بھری ہوئی تھی، اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ اب کی بات چیختے چیختے بچی، لیکن جب تک وہ نیچے پہنچی دروازہ بند ہو گیا تھا، جانے والا چلا گیا۔ حسب معمول بنا دیکھے بنا جانے کہ کسی نے صدا دی ہے، کون دیکھے گا، وہ صحن میں گھٹنوں کے بل گر کر بلکتی رہی۔ بند دروازے کے دوسری طرف آواز نہ جاتی تھی، بارش اس پر برستی رہی۔ وہ ایک پاؤں آنکھڑی سیڑھی پر اور دوسرا نیچے رکھے متبذب سا ماہین کو دیکھنے لگا۔ وہ روتے روتے ایک دم مٹھیاں بھینچ کر چیخی، کیوں ابا، کیوں ساری زندگی آپ اس طرح جاتے رہے چوروں کی جیب میں جیسے انسان جاتے ہیں؟ اولاد کی چھایا آپ نے مجھے دوسروں کے در پر ڈال دیا۔ میرا یہ قصور تھا کہ میری پیدائش کے وقت میری ماں مر گئی؟ میرا یہ قصور تھا کہ آپ کو ان سے محبت نہیں، عشق تھا جو جنون بن کر آپ کو در بدر بھٹکاتا رہا؟ اور میں جہاں میرے نصیب میں کوئی گھر ہی نہیں، میں کہاں جاؤں، کہاں دھکے کھاؤں؟ وہ راجا جس بچپن سے اپنا جانا، جس کا نام ایک بار دل کے کورے کاغذ پر لکھا تو کسی اور کی طرف مڑ کر نہ دیکھا۔ میرا شوہر مجھے قبول کرنے کو تیار نہیں، وہ میری محبت کو ڈھونگ کہتا ہے۔ میں کیا کروں، میں کہاں جاؤں، مجھے ساتھ لے جائیں ابا۔ وہ دور کی چوٹ پڑی تھی، نام نہاد کھول ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا تھا۔ وہ سر جو بارش کے پانی میں نہ بھیگا تھا، عراق ندامت ہے جو شرابور ہو گیا کر گیا۔ کیسی کیسی بدگمانی تھی جو دھل گئی۔ فضا کا التفات بھرا رخ، استہزائیہ انداز، لوگوں کی طرز بھری نگاہیں، اسے اپنا کتنا کمتر لگنے لگا تھا۔ ایک اچھی بھلی لڑکی ایک معذور شخص کا ساتھ کیوں قبول کرے گی؟ انہی فضول سوچوں میں الجھتے کھڑتے وہ اپنی محبت کو بے اعتبار کر گیا۔ یقین بس ایک لمحہ جو خاموشی سے آ کر دل میں جاگزیں ہو گئے۔ برآمدے میں کتنی کھڑکیاں کھلی، روشنیوں کے دائرے پانی میں رقص کرنے لگے۔ وہ کسی روٹھے بچے کی طرح پانی میں ہاتھ مار مار کر روتی بلکتی رہی۔ ماہی زین اس کے سامنے بیٹھا۔ اب کیوں آئے ہو؟ ماہی نے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ تمہیں میں گوارا نہیں، ٹھیک ہے چلی جاؤں گی، لیکن کبھی نہیں آؤں گی، چھوڑو تو تم مجھے۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم چھوڑ دو گے تو کوئی اور بھی نہیں ملے گا؟ وہ ہمیشہ بغیر سوچے سمجھے بولتی تھی، تو آج بھی عالم تیش میں تھی۔ او خیر، وہ تو تمہیں بہت مل جائیں گے، مگر زین کو ماہین جیسی کوئی نہ ملے گی۔ اس نے بازو پھیلا کر ماہین کو ساتھ لگا لیا۔ اس نے چھڑانے کی صحیح نہیں کی، بس رونے لگی۔ ایک ایک کر کے ساری کھڑکیاں بند ہو گئی۔ تم نے ہمیشہ میرا مذاق اڑایا، میں احمق تھا۔ زین نے فراق دلی سے تسلیم کیا، میری محبت کی تذلیل کی، پاگل اور ناشکرا تھا۔ تم نے مجھے نکل جانے کو کہا، شکووں کا کوئی اند نہ تھا، تمہارا جب دل چاہے مجھے لاگ آؤٹ کر دینا۔ ابا مجھے چھوڑ کر چلے گئے؟ زین، اس کا سر زین کے سینے پر جمنے لگا۔ یہ پہلی بار تو نہیں ہے ہوا، ہم کوشش کریں گے کہ واپس آ جائیں وہ۔ تم نے مجھے بہت رلایا، لہجے میں مسلسل پسپائی تھی۔ آخری بار ہے، اب ان لبوں پر صرف ہنسی کھلے گی۔ اس نے ماہین کا چہرہ اونچا کیا اور جھکا۔ ماہین نے اسے بہت زور سے دھکا دیا اور وہ پھسل گیا۔ تم کیا ہنساؤ گے؟ تم نے سب ستیہ ناش کر دیا۔ میرا لہنگا کتنا مہنگا اور خوبصورت تھا، سارا برباد ہو گیا۔ نازو اپی کا اتنی محنت سے کیا گیا میک اپ۔ محفوظ سی مسکراہٹ لیے وہاں بیٹھا اسے دیکھتا رہا، لیکن من سے دھندلا سا تھا۔ بارش اور دونوں پر برس رہی تھی۔ زین کا جی چاہے اسے ہاتھ پکڑ کر کھینچ لیا، لیکن خیال آیا بند گھر کی کسی نہ کسی دراز سے روشنی کی لکیر باہر آ رہی تھی۔ بجلی ایک دم کڑکی، وہ ڈر کر چپ ہوئی۔ زین سرس سے اٹھا، اسے بازو سے کھینچتے ہوئے سیڑھیوں کی سمت چل دیا۔ انہیں باقی لڑائی کمرے میں کرنی تھی۔ یہی ہوتا ہے، ہم اپنی بدگمانیوں کے ہاتھوں جس دن موسم مقدر کر لیتے ہیں، خوشبو آواز دے یا بارش صدائیں، ہم کواڑوں پر بے اختیاریوں کے قفل ڈالے رکھتے ہیں۔ لیکن اس نے دریچہ کھول دیا تھا۔ بارش کی خوشبو گلابوں کی خوشبو سے ہم آغوش ہونے لگی تھی۔ ناول کا نام تھا دریچہ کھول دو ساجن، از قلم راحت جبیں۔ ناول کا نام چینل کے ڈسکرپشن باکس میں بھی موجود ہے، تو آپ وہاں سے بھی ناول کا نام پڑھ سکتے ہیں۔